अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैंने आज अपने प्रोग्राम में दावत दी है मुरब्बी आमिर मुनीर साहब को और मलिक मुश्ताक साहब को, दोनों एक्स कादियानी। तो अभी हम थोड़ी देर में प्रोग्राम अब तो हमने शुरू कर लिया, लेकिन वो थोड़ा सा मेरा ख्याल है लेट है आज, लेकिन कोई बात नहीं। उतनी देर में मैं आपसे कुछ बात करना चाहती थी। असल में ये सब हम प्रोग्राम जो कर रहे हैं, इनका मकसद आपको बहुत बार बता चुकी हूँ, सिर्फ इसलिए करते हैं कि हमारे अपने जो बहन भाई इस कल्ट में फंसे हुए हैं उन्हें समझ आ जाए कि कितना बड़ा झूठ और कितना बड़ा फ्रॉड उनके साथ लगातार कई सालों से, एक सदी से भी ज्यादा हो गया जो हो रहा है। तो काइंडली इसके ऊपर सोचें, हमें बेशक ना सुने, लेकिन कम से कम समझें जरूर कि क्या हम लोग जो कह रहे हैं वो गलत है। तो ये सीरतुल महदी किताब जो है वो पढ़े, इससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि इनके अंदर क्या छुपा हुआ है जो हम आपको बताना चाहते हैं। उसके अलावा बहुत सारे प्रोग्राम है, जैसे कि आका का गुलाम ज़िया रसूल भाई चला रहे हैं, मैं उनके साथ भी कुछ अरसा प्रोग्राम करती रही हूँ। उसके अलावा मैंने शमसुद्दीन भाई के साथ भी किया और फिर मैंने अपना ये प्रोग्राम शुरू किया। तो मैंने ये सोचा कि हम लोग सबसे पहले मलिक मुश्ताक साहब का जो एक्सपीरियंस है जिंदगी में, जितना टाइम उन्होंने इस कल्ट के अंदर गुजारा, उसके बारे में वो तफसील से बताएं कि उन्होंने क्या देखा और क्यों उन्होंने इतने साल जमात में गुजारने के बाद इस जमात को खैराबाद का, और क्या वजह थी जो वो इतने मुतनफर हो गए कि उनका घर भी टूट गया। देखें, अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है ला इकराह फिद्दीन, के दीन में कोई भी जबर नहीं है। लेकिन हमारी बदनसीबी है कि हम लोगों में से जब भी कोई इस कल्ट को छोड़ता है तो उसका घर टूटता है, उसके अपने उससे जुदा होते हैं और ये कल्ट उन पे अंदरूने खाना वार करता है, जबकि वो बाहर निकल के कोई उनसे सवाल जवाब करने की हिम्मत नहीं रखता। उन्हें पता होता है कि हम इन्हें अकायद के मैदान में या जो इल्म और तहकीक और अखलाकियात के मैदान है उन सारों में कामयाब नहीं हो सकते, इनसे जंग नहीं जीत सकते, तो वो फिर आपके घर के अंदर वार करते हैं। उससे ये होता है कि आपका घर टूटता है, आपके अपने लोग आपसे बिछड़ जाते हैं और जो आपसे मिलना चाहे उससे अखराज निज़ाम जमात की सजा होती है। और अखराज निज़ाम जमात की सजा जो है उसका मतलब ये है कि वो आपको जमात अहमदिया से अखराज करते हैं, निज़ाम से अखराज करते हैं। बेसिकली वो ये इस चीज़ से आपको अकायद से निकाल नहीं सकते। अकायद से निकलने के लिए इंसान को खुद अगर समझ आए तो वो निकलता है, वरना वो किसी के कहने से नहीं निकल सकता। तो वो फिर इन्होंने ये एक टेक्नीक रखी है लोगों को मतलब तज़लील करने के लिए कि जब आप किसी को अखराज करते हैं तो उससे छूत की बीमारी की तरह लोग ट्रीट करने लगते हैं, उनके साथ बात नहीं करते, उनके साथ कोई सही तरीके से मामलाते ज़िंदगी नहीं रखते, उनके साथ रिश्तेदारियाँ तोड़ते हैं, जिसकी वजह से लोग बेचारे बहुत दुखी हो जाते हैं। वो सोचते हैं कि हम अब किस-किस को छोड़ें। हर एक इतनी जुर्रत नहीं करता कि वो ये मलक साहब की तरह, मेरी तरह, या वो ताहिर बट डार साहब जो हैं वो हैं। उसके अलावा शमसुद्दीन भाई हैं, उसके अलावा आपके सामने एस ए चौधरी साहब हैं और बहुत से ऐसे भाई हैं जिनका मैं अभी ज़हन में मेरे नाम नहीं आ रहे। लेकिन सबसे ये मुरब्बी आमिर मुनीर साहब जो रब्वा के अंदर रह के इनसे लड़ रहे हैं। देखें, ये बहुत बड़ी जुर्रत की बात होती है कि वो अपने अकीदे पे इतने माशाल्लाह कायम हो गए हैं कि वो डरते नहीं है किसी से। मोमिन की पहचान ये है कि वो डरता नहीं है। जो डरता है वो मोमिन नहीं होता। तो अगर इतने सारे लोग जो हैं इन सारों के अंदर इन्होंने अंदरूनी खाना हमले किए हैं, तो लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि हम सब लोग अपनी-अपनी जगह अकेले होके मुत्तफ़िक हो गए आपस में, और हम लोगों ने सोचा कि बजाय इसके कि हम इनका रोना रोते रहें कि ये हमें छोड़ गए, हम आपस में एक-दूसरे का सहारा बन जाएँ और एक-दूसरे के दुःख शेयर करें और आप सबको भी अवेयरनेस दें। मेरी औलाद है, मेरी बहन-भाइयों की औलाद भी मेरी औलाद है, वो भी सुने और समझे कि आखिर हमारे आंटी को या खाला को या फूफो को ऐसी क्या मुसीबत पड़ गई जो वो हमारे खिलाफ बोलने लगी है। असल में मेरा मकसद उन सबको बचाना है जो कुछ जिंदगी में मैंने फेस किया, जो जिंदगी में मैंने जिल्लत, परेशानियां, तकलीफें उठाई इस जमात की वजह से,
میں نہیں چاہتی کہ وہ آنے والی نسلیں بھی بھوگتیں. ہم نے اپنا بہت ٹائم اس جماعت میں ضائع کیا اور بہت نقصان اٹھائے. سب سے بڑا نقصان جو میں نے سب سے پہلے محسوس کیا تھا وہ میرے والد صاحب نے اٹھایا تھا. جو میرے والد صاحب جو ہیں وہ سری نگر آسنور کشمیر سے تھے، اور ان کو جب پاکستان بنا اس کے بعد انہوں نے فرقان فورس کے نام سے ایک فوج اپنی بنائی تھی. اس میں انہوں نے میرے ابو کو بھی جو ہے اپنا کوئی کام سونپا تھا جو انڈیا سے وہ پاکستان ان کو رپورٹنگ کرتے تھے. تو اس دوران وہ پکڑے گئے اور انہیں ملک بدر کی سزا ہوئی. تو جماعت احمدیہ نے بجائے ان کی ہیلپ کرنے کے ان کو یہ کہا کہ آپ ایسا کریں کہ آپ پاکستان آ جائیں، بعد میں آپ کی بیوی بچوں کو دیکھیں گے، بلا لیں گے، ایسے کریں گے ویسے کریں گے. تو جب میرے والد صاحب پاکستان آ گئے تو وہاں پہ ان کی ایک جو میرے نانا جان تھے وہ ان کے ساتھ ملاقات ہوئی. اور کیونکہ وہ کشمیر کے رہنے والے تھے، وہ موسموں سے بہت تنگ ہوتے تھے پنجاب کے موسم سے، تو وہ اس لیے واپس لاہور سے جو ہے کشمیر چلے گئے تھے. وہاں پہ ان کی جب میرے نانا جان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے میری امی کا ان کو رشتہ دیا. حالانکہ ایج کا ڈفرینس تھا کافی زیادہ، اس کے باوجود بھی اس لیے کہ یہ جی مخلص احمدی ہے تو اس لیے ان کو دے دیا. تو اس کے بعد میرے ابو کو ان لوگوں نے کہا کہ آپ اپنی بیوی کو جی طلاق بھیج دیں، آپ اس کو یہاں نہیں بلا سکتے. اب تو نہ تو ابو وہاں جا سکتے تھے، نہ وہ بیچاری پاکستان آ سکتی تھی. تو پھر ان کو طلاق دی. ان کے 2 بچے تھے، ایک 4 سال کا بیٹا اور ایک 6 سال کا بیٹا. جو میرے دادا نے ابو کے جانے کے بعد جو ابو کی وائف تھی ان سے وہ بچے لے لیے اور جماعت کے حکم کے مطابق ان کو طلاق دلوا کے گھر سے نکال دیا. اور ان کے وہ دونوں بچے جو تھے وہ ماں اور باپ دونوں کے نہ ہونے کی وجہ سے دونوں فوت ہو گئے یکے بعد دیگرے. اور پھر جو میری پھپھو انہوں نے ان کے ساتھ ہی کیونکہ ان کی اب میرے ابو کی اور ان کی بٹے کی شادی ہوئی تھی، بٹا ستا جسے کہتے وہ ہوئی ہوئی تھی، تو اس کی وجہ سے ان کی بھی طلاق ہوئی تو انہوں نے خودکشی کر لی. تو یہ سب سے بڑا نقصان تھا جو میرے ابو نے زندگی میں فیس کیا. اس کے بعد وہ جب پاکستان آئے تو انہوں نے ہمیں یہ ساری باتیں، ہم جب چھوٹے چھوٹے تھے تو ہم نے یہ ساری کہانی سنی تھی کہ ابو کے ساتھ یہ ہوا. لیکن اس کے بعد پھر میرے ابو کو میں نے دیکھا کہ وہ 72 ایئر کی عمر میں لاہور ہسپتال میں فوت ہوئے. ان کے 9 بچے تھے اس وقت میری امی سے، اور 3 اللہ نے ان کو اور بیٹے بھی دیے تھے، ہم 6 بہنیں بھی دی تھیں. اس کے باوجود میں نے اپنے ابو کو کبھی ہنستے نہیں دیکھا، کبھی خوش نہیں دیکھا، اور کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ وہ ایک لمحے کے لیے بھی ان بچوں کو بھول گئے ہوں. وہ ہر وقت ان کو یاد کرتے تھے، ان کا دکھ کرتے تھے. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے پاس بہت کچھ ہے بتانے کو. اگر آپ لوگ سنیں گے تو آپ کو سمجھ شاید آ جائے. اگر آپ ہمیں نہیں سننا چاہیں گے تو پھر بھی میری ریکویسٹ ہے آپ سمجھیں، آپ پڑھیں، آپ لوگ غور کریں، آپ لوگ فکر کریں کہ آخر ایسا کون سا دین ہے جو آپ کو آپ کے اپنوں سے جدا کرتا ہے. دین تو آپ کو صلہ رحمی کا حکم دیتا ہے، حقوق العباد کا حکم دیتا ہے، آپ کو بار بار رشتوں کو جوڑنے کا حکم دیتا ہے. آپ لوگ کو آپ کے اپنے مسیح موعود نے کتابوں میں لکھا ہے کہ مجھے نہ ماننے والا کافر یا مرتد نہیں ہو سکتا. اس نے اگر محمد رسول اللہ کو مانا تو اس کے لیے یہ کافی ہے. تو اس کے باوجود آپ یہ چیزیں نہیں پڑھتے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ بھی آپ دیکھیں، اور اب جو یہ ملک مشتاق صاحب آپ کو لگاتار یہ خلفاء کی پیرا رویہ آپ کو بتا رہے ہیں، تو آپ کو فکر کرنی چاہیے کہ یہ ایک بزرگ انسان ہے جن کا ایک لمبا تجربہ اس جماعت کے ساتھ رہا ہے. آخر وہ بات کر رہے ہیں تو کوئی مقصد ہوگا ان کے پیچھے. تو بجائے اس کے کہ آپ اس مقصد کو سمجھنے کی کوشش کریں، آپ لوگوں کی کردار کشی کرنے لگتے ہیں. آپ لوگ ہمارے مقصد کو مسخ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو کہ ہم نہیں ہونے دیں گے. ہم اپنے کردار سے بھی بخوبی واقف ہیں اور اللہ تعالیٰ بھی ہمارے کردار کا گواہ ہے. ہمیں آپ جیسے کسی بھی بندے کے کسی کریکٹر سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے. اور اللہ کا بہت فضل اور احسان ہے جو اس نے ہمیں اس گندی جماعت سے باہر نکالا، اور یہ اس کا احسان ہم کبھی بھی نہیں دے سکتے. اور اگر اس جماعت کو چھوڑنے کی وجہ سے ہمارے اپنے رشتہ دار جنہوں نے ضد کر کے یا اس طرح کی ہر درمیاں کر کے ہمیں نہیں ملنا چاہتے، ہماری طرف سے بھی ان کو کوئی ملنے کا شوق نہیں ہے. ہمیں بالکل ان کی کوئی یاد نہیں آتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یاد آ جاتی ہے
جس میں انہوں نے فرمایا تھا کہ کسی بھی انسان کا دین اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک کہ میں اس کو اپنی اولاد اپنے ہر ایک رشتے سے زیادہ پیارا نہ ہوں. تو ہمارے لیے یہ حدیث ایک حکم کا درجہ رکھتی ہے اور ہم اس حکم سے باہر کبھی بھی نہیں ہو سکتے. اور اس کے علاوہ یہ آپ کو بتاؤں گی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے مطابق نہ تو یہ وہ جماعت ہے اور نہ ہی یہ وہ والا کانسیپٹ ہے جو انہوں نے بیان کیا تھا. تو اگر آپ لوگ اس پہ غور کریں گے تحقیق کریں گے تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ بھی سمجھ جائیں گے کہ میں کیا کہہ رہی ہوں. تو میرا آج کے لیے صرف یہ پیغام اس لیے تھا کہ میرے ابو جس تکلیف اور اذیت سے دنیا سے گئے مجھے آج بھی یاد ہے کہ وہ جناح ہسپتال میں داخل تھے بے ہوش تھے اور جب بھی انہیں ہوش آتا تھا تو وہ اپنے اس بچے کا نام لیتے تھے اور بتاتے تھے کہ وہ شیروانی پہنتا تھا. بار بار بے ہوشی میں بھی یہ بات کہتے تھے. تو اس وقت مجھے احساس ہوا تھا کہ میرے ابو نے ساری زندگی کون سا کتنا بڑا کرب اٹھائے رکھا لیکن وہ بیچارے اپنے دل کی بات بھی کسی کو نہ بتا سکے اور نہ ہی کوئی ان کا سننے والا تھا اور نہ ہی کسی نے اس ظالم جماعت سے سوال کیا کہ آپ نے اس شخص کے ساتھ ایسا کیوں کیا. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگ سمجھ جائیں. میں نے بھی اپنے بچے گوائے, میرے باپ نے بھی اپنے بچے گوائے. اگر آپ لوگوں میں بھی حوصلہ ہے اپنے بچے اس طریقے سے گوانے کا اور ظلم اور زیادتی اپنے اوپر برداشت کرنے کا, اپنے فیصلے دوسروں کے ہاتھوں میں سونپنے کا, اپنے گھر کے اندر عہدیداروں کی انٹرفیئرنس کروانے کا اور اپنے آپ کو اطاعت کے نام پہ غلام بنانے کا, تو آپ بڑے شوق سے کیجئے. میرے خیال میں اللہ کی اطاعت اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بعد کسی کی اطاعت آپ پہ فرض نہیں ہے اور نہ ہی آپ کو کرنی چاہیے. اگر آپ کر رہے ہیں تو آپ اپنی جان پہ ظلم کر رہے ہیں اور نہ صرف اپنی جان پہ بلکہ آنے والے وقت میں اپنی اولادوں پہ, اپنی نسلوں پہ اور ان تمام لوگوں پہ جو آپ سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں. وہ کل کبھی نہ کبھی ان کو ہوش آئے گا جیسے آج مجھے آیا. تو میں سوچتی ہوں کہ خدایا ہمارے بڑوں نے ہمارے ساتھ یہ کیا کیا, کہ کس راستے پہ ہمیں لگا کے گئے اور ان بڑوں کی وجہ سے ہم نے سکولوں میں دھکے کھائے, پریشانیاں اٹھائی. ان کی وجہ سے ہم نے بہت زندگی میں تکلیفیں پریشانیاں دیکھی, مخالفتیں دیکھی, ہر جگہ ناکامیاں دیکھی. بہت ایون کہ ہمارا ملک, ہمارا گاؤں, ہمارے رشتے, ہماری اولادیں, ہمارے ماں باپ, ہمارے بہن بھائی, سب کچھ اس کلٹ نے ہم سے چھین لیا. یہ کوئی جماعت نہیں ہے, یہ کوئی مذہب نہیں ہے, یہ صرف ایک تحریک ہے. جیسے وہ بابر بٹ صاحب بہت اچھی بات کرتے ہیں کہ یہ مرزا بچاؤ تحریک ہے. اس تحریک کا حصہ نہ بنے, اس سے باہر نکلیں, اپنی اولادوں کو آزادی سے جینے دیں. ایون کہ آپ لوگ اپنے گاؤں سے لے کے امریکہ تک کہیں پہ آزاد نہیں ہیں. تو میں آپ سے ایک بار پھر ریکویسٹ کرتی ہوں کہ پلیز اپنے آپ کو اس قابل بنائیں کہ آپ لوگ پڑھیں لکھیں اور سمجھیں ان چیزوں کو اور اس طرح کی بیرا روی میں مزید ٹائم نہ گزاریں. اپنا مال, اپنی اولاد, اپنی چیزیں مت کھوئیں. آپ سے یہ عہد لیا جاتا ہے کہ اپنی جان, مال, وقت اور اولاد قربان کریں گے. یہ عہد تو آپ سے آپ کا رب نہیں لیتا جس نے آپ کو پیدا کیا, جس نے آپ کو دنیا کی ہر ایک نعمت عطا کی. آپ کا ایک انگلی آپ کی کٹ جائے تو آپ ساری دنیا کی دولت دے کے ویسی انگلی واپس نہیں لے سکتے جو اللہ نے آپ کو دی ہوتی ہے. ایک بال ویسا واپس نہیں لے سکتے. تو وہ رب آپ سے اس طرح کے معاہدے نہیں کراتا, وہ آپ کی کمزوریوں سے, آپ کی تکلیفوں سے, آپ کے احساسات سے واقف ہوتا ہے. تو کیا یہ جماعت اس قابل تھی جس کو آپ پیسے بھی دے رہے چندوں کے نام پہ, جس کو آپ ہر طریقے سے آپ اس کی مدد کر رہے ہیں اور آپ نے اس کو ایک وہ کاغذی خلیفہ بنا کے بٹھا دیا اور آپ ان کی اطاعت میں لگ گئے. خدا را واپس لوٹیں اور دیکھیں, آنکھیں کھولیں. یہ وہی بات ہے جیسے ہمارے گاؤں میں کسی گائے کا بچہ مر جاتا تھا تو وہ ایک لکڑی کا بچہ بنا کے نا ملک صاحب اس کو, السلام علیکم ملک صاحب. جی وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ, ٹھیک ہے؟ جی دعا ہے آپ. جزاک اللہ, آپ تشریف لائے. میں بات کر رہی تھی ان لوگوں کے بارے میں تو مجھے ایک بڑا مزے کا ایک خیال آیا, میں نے کہا آپ سے شیئر کروں کہ وہ ہمارے گاؤں میں کسی گائے کا بچہ مر جائے نا تو وہ دودھ نہیں دیتی ہوتی تھی نا, تو پھر اس کا دودھ نکالنے کے لیے وہ طریقہ یہ کرتے تھے کہ ایک لکڑی کا, اس کو کہتے تھے کھڑ بچہ, بچہ مر گیا تو کھڑ بچہ بنا کے کھڑا کر دیا اور پھر وہ گائے سمجھتی تھی کہ میرا بچہ سامنے ہے تو وہ دودھ نکالنے دیتی تھی. یہ ان لوگوں کا وہ حال ہے. انہوں نے سوچا کہ ہمارے پاس اور تو کوئی طریقہ نہیں, اب انہوں نے یہ خلیفوں کے نام پہ کھڑ بچے بنا کے کھڑے کر دیے اور دبا دب دودھ لے جا رہے جماعت والوں سے. تو
میں ریکویسٹ کرتی ہوں آپ لوگوں کو کہ خدا کا واسطہ ان نقلی کھڑبچوں کے پیچھے نہ لگیں، تو اپنا ہاں جی احساس کریں، کچھ دیکھیں. ہم لوگ پاگل نہیں ہے جو آپ کے لیے ٹائم نکال رہے ہیں، بول رہے ہیں اور اپنی ہر بات آپ سے شیئر کر رہے ہیں، اور آپ ایسے چور کی حمایت کر رہے ہیں جو سامنے آنے کی ضرورت نہیں کرتے، جنہوں نے اپنے باپ کا نام بتانے کی ضرورت جن میں نہیں ہے، ان کو آپ ایمان والا اور مومن سمجھتے ہیں. لا حول ولا قوت الا باللہ. تو چلتے ہیں آپ ملک صاحب کی طرف. آپ کنٹینیو کریں کل جہاں سے آپ نے چھوڑا تھا کہ آپ کو گورنمنٹ کی جاب ملی اور اس کے بعد آپ کی لائف جو تھی وہ ایک ٹریک پہ آئی، تو اس سے آگے آپ پلیز بتائیں. ساکلہ. جی السلام علیکم. وعلیکم جی آپ نے بڑی خوبصورت بات کی شروع میں کہ ہمارا تو دین، ہمارا مذہب ایک بہت خوبصورت مذہب ہے. جی اس میں کوئی جبر نہیں ہے، اس میں بالکل پوری آزادی خیال کی، آزادی رائے کی اجازت ہے. بے شک. ہر کوئی اپنی رائے آزادی سے بے خوف ہو کے بیان کر سکتا ہے. یہی وہ بالکل آزادی رائے تھی. بلکہ آزادی رائے قرآن مجید میں جس کو کہتے ہیں جو فرقہ بندی ہے، جی فرقہ بندی کو اگرچہ یہ منع کیا گیا ہے، لیکن آزادی رائے کو بڑا اس کی بڑا درجہ رکھا ہوا گیا ہے. اسی لیے مسلمانوں میں کئی فرقے بن گئے، کوئی سنی بن گیا، کوئی شیعہ بن گیا. ان کو پوری آزادی تھی، وہ بغیر کسی جبر کے یہ بن کے اپنی ہاں بالکل ہاں بنا لیتے تھے. تو آج بھی دیکھیں وہ چل رہے ہیں. لیکن اس کلٹ میں، جس کلٹ میں ہم رہ رہے تھے، شکر اللہ پاک کا، میں اللہ تعالیٰ کا بہت بہت شکر ادا کرتا ہوں کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے میری آنکھیں کھولی. میں جیسے بتا رہا تھا، میرے ایک بڑے دوست رابطہ ہو گیا تھا کینیڈا میں، وہ آپ کے بھائی جان کے ہم نام تھے، مبشر ڈار صاحب. اچھا آپ کے بھائی صاحب تو بعد بھی آئے ہیں. تو میرا اچھا ان سے رابطہ ہو گیا تھا. وہ جماعت سے نکلے نہیں تھے، ان کو نکالا بھی نہیں گیا تھا، لیکن وہ یہ جہاد کرتے تھے کہ جس کو آپ مسلم موعود کہتے ہیں ان کا دعویٰ غلط ہے. اچھا تو ہاں، ان کا دعویٰ غلط ہے، جھوٹا ہے. آج دیکھیں یہ ان کو ڈیپینڈ نہیں کر سک رہے. تو ان دنوں مجھے یہ بتایا انہوں نے کہ ملک صاحب، چونکہ ان کے پاس دلائل نہیں ہے، یہ چاہتے ہیں کہ ہم ان کی باتوں پر اندھا دھند ایمان لے آئیں. تو یہ بات ہندوؤں میں ہوتی ہے، کیونکہ ان کا تو جو مذہب ہے وہ پتھروں کی پوجا کرنا ہوتا ہے، وہ ان کے بھگوانوں کی، جن میں کوئی دلیل نہیں ہوتی. تو مرزا صاحب نے کتاب لکھی تھی شانہ حق. اس میں کہا تھا کہ جب ایسے کیا کہتے ہیں پنڈت، ایسے مولوی، ایسے یہ جو ہوتے ہیں، ان کے پاس جب دلیل نہیں ہوتی، جب علم نہیں ہوتا، تو اپنے جو فالوورز ہوتے ہیں ان کو پھر یہ ڈراتے دھمکاتے ہیں. بالکل ڈرا دھمکا کے اپنے سرکل میں رکھتے ہیں. تو اس میں وہ شونہ حق کتاب میں جب یہ ان کے پنڈت اپنے لالوں کو یہ دھمکی دیتے تھے کہ تم اگر ہمیں چھوڑ کے جاؤ گے تو ہم تمہیں اپنے سرکل سے نکال دیں گے. اور مار تو نہیں سکتے تھے، شاید اکا دکا قتل بھی کر دیتے ہوں، لیکن ایسے نہیں ہوتا. ہم تمہیں رشتے نہیں دیں گے، ہم تمہارے شادیاں نہیں کرائیں گے، ہم تم مر جاؤ گے تمہاری چتا نہیں جلائیں گے. بالکل بالکل دیکھیں ذرا. ایسے. تو پھر یہ کہتے تھے جو یہ لالے تھے نا، جب یہ دھمکی سنتے تھے وہ تھر تھر کانپتے تھے. وہ اس لیے وہ اس میں جکڑے رہتے تھے، وہ جنہوں نے جال بنایا تھا. اور یہ جال، یہ جال ہے، بالکل یہ ایک بہت بڑا مرزا جال ہے. محمود نے اور دیکھیں اسلام نے میں آزادی کا مذہب ہے، اسلام تو آزادی کا مذہب ہے. دیکھیں نا حضرت ہاں بلال حبشی جو تھے غلام تھے، جب انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات سنے اپنے مالک کے منہ سے، کہ اس نے وہ پوچھ رہا تھا اپنے دوسرے حبشی سے، وہ کیا نام تھا اس کا، اس نے اس سے پوچھا تھا، بہرحال جو بھی تھا اس کا کوئی ملازم سے پوچھ رہا تھا کہ محمد کیا کہتا ہے. تو اس نے جب بتایا کہ محمد کہتے ہیں کہ ہر انسان اپنے ذات کے لیے آزاد ہے، ہر انسان اپنا فیصلہ خود کر سکتا ہے، ہر انسان کو جینے کا پورا اتنا ہی حق ہے جتنا ایک بادشاہ کو.
تو بلال حبشی غلام ہو کے بول پڑے تھے کہ وہ صحیح ہے، محمد تو پھر صحیح ہے. تو پھر ان کو کتنی انہوں نے ماریں دی، کتنے ظلم ان کے ساتھ کیے، لیکن وہ ان کو دل سے ان کی بات پسند آئی تو انہوں نے قبول کی. وہ ان کو کوئی جکڑ کے، مطلب آپ کو آزاد کیا تھا غلامی سے، اور آپ نے 1400 سال بعد، 1300 سال بعد بلکہ دوبارہ ایک غلامی کو اپنے گلے میں توق بنا کے ڈال لی. جی جی، تو یہی ہے، میں آپ کو یہی بتا رہا تھا کہ قرآن مجید میں بے شک تفرقہ بازی کو کنڈیم کیا گیا ہے، لیکن اختلاف رائے اس کو باعث رحمت سمجھا گیا ہے. تو انہوں نے تو کیا کیا، ہندوؤں کی کاپی کی. یہ مرزا محمود کے جو ہے نا، وہ آس پاس یہ ہندو اور سکھ تھے جنہوں نے اپنے مریدوں کو ایسے کاپی کیا ہوا تھا، قابو کیا ہوا تھا. ایک نیٹ ورک دار ہے، اسے باہر نہیں جانے دیتے تھے. وہ ایک ڈربا بنایا ہوا تھا، وہ سارے ان کے مرغیاں ککڑ ککڑیاں یہ سب اس میں بند کر دیتے تھے، اس سے باہر نہیں جا. بالکل صحیح کہا. اور یہی کاپی مرزا محمود نے کی اپنے. وہ اس کے پاس دلائل تو تھے ہی نہیں، اس نے ایک کلٹ بنا دیا تھا، اس کی ابتدا کر دی تھی، اور لوگوں کو ایسے بندھنوں میں باندھ دیا کہ تم غیروں میں شادی نہیں کر سکتے، ان کے ساتھ نماز روزہ نہیں کر سکتے، ان کے ساتھ یہ نہیں کر سکتے، ان میں بیٹیاں نہیں دے سکتے، ان میں رشتے داریاں نہیں، ان سے ملو گے ان کا لٹریچر نہیں پڑھ سکتے، ان سے ملو گے نہیں. تو یہ اور ساتھ اگر تم ایسا کرو گے تو تمہیں سزا دی جائے گی، جماعت سے نکال دیا جائے گا، تم پہ پابندیاں لگی. پھر ان کو چندوں میں جکڑ دیا کہ یہ اس مشن کے لیے چونکہ خالصتاً اسلام کا ہے، اس کے لیے قربانیاں دینی ہے تو چندے دینے ہیں، چندے کے بغیر تمہارا ایمان مکمل نہیں. وہ یہی کہتا تھا کہ چندے کی قربانی، مالی قربانی بہت عظیم ہے. یہ آپ مالی نمازیں، یہ تو اس نے نہیں کہا نمازیں پڑھیں یا نہ اور پڑھیں، ان کو یہ نہیں یاد رہتا ہے احمدیوں کو کہ اس نے خود کو مستثنا قرار دیا ہر قربانی سے. بس جو بھی وٹیور. تو میں اس پہ زیادہ نہیں جاؤں گا. میں نے کہا کہ یہ جو انہوں نے کلٹ بنایا ہے، یہ کاپی کیا ہے انہوں نے ہندو لالوں سے. اور مرزا صاحب اسی ٹاپک پہ کتاب لکھ گئے تھے. میرے بھائی اگر پڑھنا چاہیں تو اس کتاب کا نام ہے شاہ نائحق. اچھا، اب میں اپنی طرف آتا ہوں. جی جی. ہاں، میں کل اپنا بیان کر رہا تھا. تو غالباً میں آپ کو پہلے نائجیریا کے یہ مربیوں کے بارے میں بھی کچھ بتایا، کچھ میں نے وہاں ان کا اثر و رسوخ بتایا. میں کانو میں، نائجیریا کانو میں ہمارے مربی یہ ہیڈ کوارٹر سے آیا کرتا تھا. تو جن دنوں میں میں آپ کو 73 74 75 کی بات کر رہا ہوں، ان دنوں ربوہ سے منیر بسمل صاحب یہ مربی بن کے آئے تھے. اور یہ وہی مشن ہاؤس ہمارا کانو میں ہے، صابن گری اس کا ایریا ہے. اس کے پیچھے ہی اپنا مسجد کے پیچھے یہ کمرہ ہے اور چھوٹا کچن ہے، یہ مربیوں کے لیے جو یہ بناتے ہیں. اچھا. تو یہ جب آیا تو اس کو وہاں جگہ دے دی گئی. اچھا دیکھیں اتفاقاً یہ مربی کام کتنے کرتے ہیں. وہ ہمارا بڑا گہرا دوست تھا، ہم اس کو لیے پھرتے تھے. اس کو شوق تھا کہ میں اسٹوروں میں گھوموں، نئی نئی چیزیں دیکھوں. تو ہم جن دوستوں کے ساتھ پاس کاریں تھی، ان کی کاریں استعمال کرتا تھا. تو ہم اس سے کہا کرتے تھے آپ تو یہاں تبلیغ کرتے ہی نہیں ہیں، کیا وجہ ہے؟ اچھا. کہتے ہیں سانو کاراں دین کہ اسی تبلیغ کریے. سانو تے انہوں نے اتنے وارڈ چڑھیا، اسی جائیے کس طرح؟ نہ سانو کار ملتی ہے، نہ سانو یہ بارہ پٹاور. یہ تو ان کی یہ بات تھی کہ جب تک کار نہیں ہوگی یہ تبلیغ نہیں کریں گے. پھر ایک دفعہ کیا ہوا کہ میرے ایک دوست میرے کلاس فیلو تھے، وہ احمدی تھے. ہم اکٹھے سیٹ فیلو تھے، بلکہ ایک ہی کلاس میں. مجھے ان کا نام ابھی بھی یاد ہے. نصر اللہ صاحب. وہ کانوں میں آئے، وہ غالباً سول انجینئر تھے. ان کو کہیں ایک کانٹریکٹ ملا تھا ڈرلنگ کا. کل میں نے آپ کو ذکر کیا کرنل عطا اللہ صاحب، تو ان کی یہ ٹیم میں تھے غالباً. اچھا، اتفاقاً میں ان کو ایئرپورٹ سے لینے گیا، تو میں نے ان کو پھر وہاں چھوڑ دیا مشن ہاؤس میں، جہاں مہمان خانہ ہوتا تھا. میرے پاس تو ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جس میں ہم 2 بندے رہتے تھے، میں رہتا تھا اور پرچا صاحب رہتے تھے. تو ان کو وہاں چھوڑ دیا کہ وہاں خیر کھانے پینے کا انتظام تو اتنا ظاہر، جب مربی وہاں ہوگا تو کھانے پینے کا انتظام تو ہوگا. نماز وغیرہ مسجد ساتھ تھی. اور یہ مربی صاحب جو تھے نا ہمارے، منیر بسمل صاحب،
ये बड़े आजाद ख्याल थे। मूड आया तो नमाज पढ़ा दी, मूड ना आया तो सोए रहे पूरे 10-10, 11-11 बजे तक। अच्छा, ये मुरब्बी अच्छा, साहब थे? हाँ, ये हमारे मुरब्बी साहब थे, माशाल्लाह। मुनीर बिस्मिल साहब। ये कितना अरसा ये नाइजीरिया में रहे, फिर उसके बाद ये कानों से जॉस चले गए, जॉस से फिर ये इनकी वहाँ क्या कहते हैं मरकज में फिर पोस्टिंग हो गई होगी, हो गई थी। आज भी शायद वहाँ हो, या हो सकता है ये नहीं, हो सकता है ये रिटायर भी हो गए। तो खैर छोड़े इस बात को। तो मैं ये कह रहा था, एक रोज हमारे जो दोस्त थे, देखें जब आदमी आता है ना जी। पाकिस्तान से, तो उसके दिल में बड़ी अकीदत होती है। हाँ जी। मैं उत्थे जा रहा, इतने साड़ियां बड़िया तादाद बढ़ रही है, बड़े मुखलस अफ्रीकन मिल रहे हैं सानू, ते मैं भी जाके देखा, तो इनमें ये अकीदत थी कि मैं भी देखूंगा भाई, वहां तो 4 अहमदी थे। हाँ जी। तो एक दिन मैंने देखा कि जब वो जोर की नमाज हो रही थी ना, तो मुरब्बी अच्छा। साहब सामने बैठे थे, ये पीछे नमाज पढ़ने के बाद जी ये उनको पढ़ गए। कहते हैं मिल साहब, आज सवेरे फजर दी अजान नहीं हुई इस मस्जिद विच। हाँ। अब ये देखें, ये हमारे वो मुरब्बी थे कि आज थे अजान नहीं हुई। ये मुरब्बी उठते थे, इनका काम था 10, 11, 12 बजे उठना। उसके बाद जूं पहले एक स्टोर पे गए, फिर दूसरे स्टोर पे गए, फिर तीसरे, तो बार ये घूमना था। ये तो नमाजें भी वो मियां मनान उमर साहब बताया करते थे, अगर इनको तनख्वाह ना दी जाए, ये अच्छा। जो मुशारा, ये नमाजें भी नहीं पढ़ाएंगे। तो ये अच्छा। था। हाँ, इसके अलावा मैं आपको वहां के अमीर अजमल शाहिद साहब जो थे, जो मेरे दौर में अमीर थे। अच्छा। अच्छा, ये जब हमारे कानों आया करते थे, तो वहाँ डॉक्टर ज़ियाउद्दीन, आपको पता, वो तो बड़े अमीर तरीन बंदे थे। तो अच्छा। मेरे दोस्त ये पराचा साहब, इनको जरा ड्राइविंग आती थी, मुझे तो उस वक्त ड्राइविंग नहीं आती थी। तो ये डॉक्टर साहब कहते थे, अमीर साहब को जरा बाहर घुमा ले आओ। तो अमीर साहब को ये अमीर साहब उसको बड़े बड़े स्टोरों में ले जाते हैं। अब बड़े बड़े स्टोरों में ले जाते हैं और वहाँ चीजें पसंद करते हैं, और पसंद करके कहते हैं ये लिख लो, ये लिख लो। तो जब वो सारी जो जो चीजें उन्होंने लेनी होती थी ना, वो कहते हैं आप चलो वापस चले, ये नहीं खरीद कुछ नहीं। और वो लिस्ट ये डॉक्टर ज़ियाउद्दीन साहब को देते थे कि मुझे ये चीजें चाहिए, शाबाश। और ये वाली। तो वो फिर डॉक्टर ज़ियाउद्दीन साहब, उनकी बेगम साहिबा, ये जाते थे वो चीजें लेके उनकी खिदमत में पेश करते थे। अमीर साहब है पढ़ा ये। अच्छा, इन्हीं अमीर साहब ने वहां पर यानी कि ये जो एक, मौलवियों को हर वक्त कहते हैं कि जी मौलवी खा गए मौलवी, मैं तो कहती हूँ मौलवियों का प्रोफेशन भी यही है, पैशन भी यही है, आप लोगों को हाँ झूठे मारना। तो उन बेचारों ने खाना भी तो है, तो दिन रात आपको मारने निकलते, तो आखिर उनके पेट में कुछ होगा तो हिम्मत करेंगे, मेहनत करेंगे। तो आप अपनी हालत देखें, आप एक छोटी सी जमात को लूट के खा रहे हैं। जी। तो इनका एक और भी मशगला था, ये हम लोग जब जाते थे, मेरे दोस्त या मैं जाता था, तो ये वहां से या अमेरिका वगैरह से विटामिन मंगवाते थे। अच्छा। और विटामिन हम इनको ला ला के देते थे, ये आगे वो बेचा करते थे वहां। अच्छा। उसके बाद इन्होंने एक पोल्ट्री फार्म, मुर्गी फार्म, ठीक है ये कारोबार कर सकते हैं क्योंकि वहां उनको आमदनी नहीं होती, मुझे हाँ, वो कोई बेशक इतराज करें, नहीं है। काम हाँ, कोई वो भी करे, बेशक करें, उसके ऊपर हाँ, उसमें क्रिटिसाइज कोई करने हर्ज का नहीं है, हक नहीं, किसी को भी कोई तो हर्ज नहीं है, कोई जरूरत है। हर्ज हाँ नहीं जी। है। हाँ, कोई हर्ज। है तो लाल लेकिन का जब करे, किसी की जमात, जेब ना काटे, मिर्जों की हाँ तरह। हाँ, वो तो ठीक है, अपना करते थे लोगों चंदे लेके। अच्छा, एक और जो बात इनकी थी, मैंने तो उनसे कभी भी कर्जा हंसना नहीं लिया। लोग आते थे नए नए आमदी, तो अच्छा। उनको गाड़ी के लिए ये कर्जा हंसना दिया करते थे। जो मुखलिस, सारे नहीं। अगर मैं मांगता, मैं तो उस वक्त में ब्लैक लिस्ट हो चुका था भाई, जब मैंने इतराज किया था इनके इनके सिस्टम पे। ये मैं आपको 75, 76, 78 में जब स्कूल छोड़ गया था, तो उनको यह क्या करते थे कि उनको एक कर्जा हंसना, जैसे $1000 है। अच्छा, जी। $1000 की वो किस्तें बना देते थे, तो वो कहते थे कि 1000 में से तुम $800 तो मुझे यहाँ नाइजीरिया दे दो, अच्छा। बाकी $200 तुम मुझे लंदन दे दो। अच्छा। तो हम उनसे पूछा करते थे कि आप, हालांकि ये आप ऐसा क्यों करते हैं?
हमने तो आपसे नाइजीरियन करेंसी में लोन दिया है, तो हम नाइजीरियन करेंसी में ही आपको वापस करेंगे। हाँ जी, हाँ जी। तो कहते हैं आपको मालूम है कि हमें वहाँ किताबें पब्लिश करनी होती हैं, तो ये जो हम आपसे वो किस्तें लेते हैं लंदन में, उससे हम वहाँ किताबों की पब्लिकेशन होती है। अच्छा, अच्छा। अच्छा, ये इनके बारे में हो गया था, ये फ्रॉड करते हैं। और यकीन जानिए ये बड़ी देर वहां रहे। ये वेस्ट अफ्रीका के जो मिशनरी इंचार्ज थे, तो ये उस जमाने में ये मिर्जा नासर की खिलाफत थी, उनके ये बड़े खास बंदे थे। और अच्छा, उन्हीं के जमाने में ही ये करप्शन किया करते थे। इन पे गबन का चार्ज लग गया, गबन का चार्ज लग गया। तो जब अच्छा। गबन का चार्ज लग गया तो ये एक्सपोज हो गए, और इत्तफाकन क्या हुआ कि इनका नाम आया था, इन्होंने रिप्रेजेंट करना था अफ्रीकन जमात को स्पेन की मस्जिद जो पेड्रोबाद में, ये बड़े फखर से कहते थे कि हमारी पहली मस्जिद बनी है, मुसलमानों की पहली मस्जिद बनी है, ये अच्छा, 700 साल के बाद, जो कि इनका दावा गलत था। वहां पहले मसाजिद थी। ये अच्छा, अपनी ये झूठ तो बहुत बोलते हैं ना। तो खैर इन्होंने वहां जाना था, उससे पहले इनके खिलाफ वो इंक्वायरी शुरू हो गई। इस अच्छा, दौरान मिर्जा नासर फौत हो गए और ये मिर्जा ताहिर बन गए। अब जब मिर्जा ताहिर बन गए तो उन्होंने शुरू शुरू में कार्रवाई दिखाई है। अच्छा, कुछ कुछ लोगों को जो कि करप्ट थे उनको निकाला है, उन पर एक्शन लिया है। इत्तफाकन उन दिनों में लंदन आया था मिलने नाइजीरिया से, अच्छा, तो वहां इनके एक मिसबाउद्दीन साहब थे शायद, वो ऑडिटर थे, वो भेजे गए थे अपना कानो नाइजीरिया में, कि इनकी ऑडिट करें क्योंकि इनके घपले बहुत ज्यादा हैं। अच्छा, तो मैं जब इनको ये मस्जिद फजल लंदन में मिला ना, ये मिसबाउद्दीन थे गालबन, हाँ मिसबाउद्दीन थे, ये इनके एडिटर थे तहरीके जदीद में। तो अच्छा, मैंने इनको बताया जी आप देखें एडिटिंग करते हैं, वहां देखो कितना कपला है, कोई पूछता ही नहीं है। कहते हैं नहीं मलिक साहब, हम जा रहे हैं, मैं उनका ऑडिट करूंगा। और उस ऑडिट के बाद इन पे पाबंदी लग गई थी, इनको छुट्टी करा दी गई थी। बाद में मेरा ख्याल इन्होंने माफियां मांगी यहाँ की, उसके बाद इनको ये अमेरिका में आ गए। हम वो जो पैसा इन्होंने इकट्ठा किया था पोल्ट्री फार्म से, अंडे बेचे और उसके क्या कहते हैं किताबें बेटा जो भी उन्होंने किया, जी, उनने उन्होंने फिर अमेरिका आके फिलाडेल्फिया में, ये जो अताउल मुजीब रशद साहब है ना, जी, इनके छोटे भाई अताउल करीम, ये भी मेरे साथ नाइजीरिया में होते थे। तो इन दोनों ने मिलके अताउल करीम साहब और ये क्या मैंने आपको बताया आपका अमीर अजमल शाहिद साहब, इन्होंने फिर लॉन्ड्री खोली थी। वो पैसा नाइजीरिया का ऐसे निकला था। अच्छा, हाँ, अल्लाह पाक उनको जिंदगी दे। अजमल शाहिद साहब, मेरे उनसे अच्छा राब्ता रहा है जब तक मैं अपना ये वीडियो पे नहीं आया 10 साल पहले यूट्यूब पे। तो अच्छा, मुझसे राब्ता करते थे, इनको आपकी तरह का आर्थराइटिस था। अच्छा, तो ये कहते थे मैं नमाज बैठ के पढ़ता हूँ, मुझसे उठा बैठा नहीं जाता, ये छड़ी मैं लेके चलता हूँ। उस अच्छा, वक्त इनकी उम्र 70 साल थी शायद, अच्छा, मुझसे ये 10-12 साल शायद बड़े हों। तो मैंने उनको कहा कि मैं यहाँ जीएनसी में काम करता हूँ। कहते हैं डॉक्टरों ने कहा कि आपकी तो सर्जरी होगी, इसके बगैर तो नहीं काम चलेगा। तो मैंने कहा कि अमीर साहब तुसी इस तरह काम करो, तो मैं तुम कुछ विटामिन भेजता वहां, तो तुसी ये पहले इस्तेमाल करके देखो, इंशाल्लाह ਤੁਹਾਨੂੰ आराम आएगा। तो जी मैं यहाँ से आस्टन से उनको शिफ्ट किया करता था, ये ग्लूकोसमिन, कंड्राइटिन, एमएसएम और साथ पे शॉयल। जी, तो मैंने कहा ये कम से कम 6-7 महीने इस्तेमाल करें। तो मैंने उनको अच्छा दे दिया। अच्छा, क्या देखो अल्लाह ताला का क्या करना हुआ, उन्होंने मुझे खुद ही कहा कि मलिक साहब मेरे तो हाथ से वो स्टिक छूट गई है, अब मैं सीधा चलता हूँ, मैं नमाज भी बैठ के पढ़ता हूँ, मुझे कोई तकलीफ नहीं है, आपने मुझे सर्जरी से बचा दिया। तो बहरहाल उनका ये था। उस वक्त तो इनको नहीं पता था कि मेरे ख्यालात चेंज हो चुके हैं और मैं जमात के सामने ओपन भी नहीं आया था। जी, तो मुझसे बड़ी अच्छी बातें करते थे। इत्तफाकन जब मुझे
पता जब मेरे मियाँ मन्नान उमर साहब से दोस्ती हुई, इनसे ताल्लुक हुआ, तो एक दो सवाल उन्होंने मुझे बताए, वो चुपते चुपते थे। तो वो अच्छा बंदा, वो मौलवी, अच्छा, वो मुश्ताक साहब, मनान उमर साहब के साथ आपका कितना कितना अरसा तलक रहा, और मनान उमर साहब कौन थे आप वार्डियन की? हाँ हाँ, अल्लाह ताला आपका भला, हाँ अल्लाह ताला आपका भला करे। मैं मियाँ मनान उमर साहब को अर्ली 90s से लेके वो 2006 जब ये पहुंच गए हैं। मैंने 2007 बताया, तो आज रशीद जहांगीरी साहब ने बताया कि नहीं, वो जुलाई 2006 में पहुंच गए थे। खैर, इतना बड़ा, यानी 15 साल का ताल्लुक था। तो मनान तो उमर साहब उन्होंने, थे कौन, आप ये भी गार्डियन की इंफॉर्मेशन के लिए बता दें। जी, मनान उमर साहब कौन थे ये भी आप बता दें, ताकि लोगों को समझ आ जाए कि असल में बात किसके बारे में हो रही है। मियाँ मनान उमर साहब मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद के ब्रदर इन लॉ थे, साले थे। ये खलीफा हकीम नूरुद्दीन के सबसे छोटे बेटे थे। इनकी बहन अमतुल हई साहिबा, ये मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद से ब्याही हुई थी। अब आप देख लें इनका मिर्जा महमूद से कितना करीबी रिश्ता था। और वो जो मिर्जा महमूद के बारे में उनकी बेटी के रेप का मामला है, वो भी इन्होंने आपको बताया था? जी, उन्होंने कहा, और उन्होंने ये भी कहा, मलिक साहब इस बात को लोगों को बताएं। अच्छा तो मैं उनकी बात कर रहा था ना, तो देखिए ना, बातों बातों मेरे ज़हन से बात निकल गई। तो मैं इनको, हाँ, ये अजमल शाहिद साहब, अच्छा अजमल शाहिद साहब से इसी तरह का को मैंने सवाल पूछ लिया। अच्छा। तो पता उन्होंने क्या मुझे कहा, हालांकि उनको तो मेरा एहसान मंद होना चाहिए था कि मलिक साहब तुसी मैनू ए सर्जरी तो मेरी जान, हालांकि मैं कोई ना हकीम हूँ ना कोई डॉक्टर हूँ, मैं तो एज ए सेल्समैन वो जीएनसी पे काम करता था। तो ये दवाई थी, वो ठीक हो गए 6-7 महीने में। तो मैंने ये सवाल पूछा, तो कहता ओए तू की बकवास कर रहे हैं। ये देखें, ये है, ये इनके किरदार हैं। ये अजमल शायद आज भी, ये आज भी फिलाडेल्फिया में है, ये आज भी अताउल करीम साहब फिलाडेल्फिया में है। उनसे पूछें, ये बदतमीजी पे फौरन आ जाते हैं। ये इखलाक है। हालांकि मैंने उनको फ्री ये सब भिजवाया करता था अपना। तो लेकिन देखो, ये इनके साथ, ये उसको कहते हैं, ये बड़े बेफैज हैं, ये इसीलिए कहते हैं सांपों को दूध इंसान, में पिलाओ। इंसान फरामोश है, हम्म। इंसान फरामोश है। एहसान फरामोश है, बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं। और ये आप ये सांपों को दूध पिलाने वाला हिसाब है। देखिए कैसे उसने बुलाया, ओए ओए तू की का क्या की रहा है। मैं कहा जी मैं तो सच कह रहा हूँ। उसके बाद ये मुझसे दूर हो गए। मैंने कहा टू हेल्प विद यू, मैंने भी कहा टू हेल्प विद यू, तुम कौन से मेरे रिश्तेदार हो। तो देखें, जब तक ये ऐसे होते हैं इनके साथ, इनको पैसे शैसे माल चाल दो, हाँ समझ गए ना। और ये बंदे ठरकी थे ये साहब। हम, मेरी शादी नई नई हुई थी, तो मैं जॉस में था वहाँ नाइजीरिया में। तो ये इस वक्त एक दो दफा आया करते थे हमारे वहां मिलने के लिए। कभी दौरे, जब ये दौरे करते हैं, तो एक दिन मेरे घर में आया, हमने इनकी दावत की। तो इनको शौक होता है लोगों की बीवियों के साथ चैटिंग करने का। हाँ हाँ। अच्छा, करती ये तो जो ऐसे, मेरी, मैं कहती हूँ कि 95% खास तौर पे मिर्जा का खानदान तो सारा ही है, लेकिन हाँ बाकियों में से हाँ, कोई तो कम ये नहीं होता। आए, मेरी तो नई नई शादी थी, मेरे दोस्त तो ये भी आते थे। तो ये इनका था कि ये इनकी बीवी आके ना मेरे सामने जरा बातें करे। तो मैं उनका, और बेगम मौलवी साहब के सामने आ जाकर साढ़े बुजुर्ग ने हंसी न दक्का। तो बहरहाल, तो ये होता है कि ये आके आपकी बीवियों को देखना चाहते हैं। मैं कहा पर्दा ला दे साढ़े बुजुर्ग ने, लेकिन इनके पर्दे उतारने के पीछे क्या होता है। शुक्र है खुदा का, अल्लाह पाक ने मुझे इनके वो क्या कहते हैं असल चेहरे दिखा शक्ल से बचाए रखा, बचाए रखा। बिल्कुल। तो ये तो इनकी अखलाकी हालत है। ये इनके वो जो कि नाइजीरिया वेस्ट अफ्रीका के अमीर थे, छोटे छोटे मौलवियों की क्या बातें करते हैं। हम्म। और ये ज़ाहिर है इनके अंडर जो मुरब्बी थे, वो तो फिर ये सारे कमाल का एमपी गरीब थे। सुन ले, ये अमीर साहब के बारे में बात कर रहे हैं मलिक साहब, फिर नाइजीरिया के अमीर साहब का हाल ये था। तो हाँ आप लोग आम मौलवियों को, बेचारे गली मोहल्ले के मौलवियों हाँ, को वो भी, तो वो बेचारे भी कंफर्म मासूम। नहीं होता, हाँ वो भी हाँ कंफर्म नहीं होता कि ये मौलवी है भी असल में, या किसी एमडी ने लंबी दाढ़ी रख के तो कारनामा अंजाम दिया है। क्योंकि हाँ आप देखें मलिक साहब, आज तक मैंने जितना देखा है, डॉक्टर इसरार अहमद है, जाकिर नाइक है, मौलाना तारक जमील है, मौलाना साकब रिजवी है, मैंने इन लोगों में से जितने अच्छे आलम बड़े गुजरे हैं,
ये मुफ्ती मुबशर साहब भी अच्छे आलम है, बेशक आपको उनसे इत्तेफाक नहीं है, गालियां शालियां देते हैं, लेकिन वो बेचारे तंग आए। देखे वो पिछले 22-23 साल से इनके साथ काम कर रहे हैं, और चिढ़ जाता है बंदा, चिढ़ के ऐसी बातें करता है। उसके बावजूद मैंने नहीं देखा कि इनकी कोई ऐसी वीडियो वायरल हुई हो। ये आम लोगों की होती है, छोटे मोटे किसी मौलवी की, तो उसका भी इश्तिहार लगाते हैं। तो अपने अमीर साहब का ये हाल है, अपने खलीफों का ये हाल है। आप बताएं, जब हम इनकी शिकायत लगाते हैं तो आप फिर ये कहते हैं कि हमारे खिलाफ बातें करते हैं। ये अमीर साहब हमारे रिश्तेदार भी लगते थे। ये जो जहाँ इनकी शादी हुई थी, तो मेरे वो बड़े दूर के रिश्तेदारों में से ये बैंक मैनेजर थे। मुझे उनका नाम याद नहीं रहा। उनके ये तो आज जब मैं इनसे मिला हूँ तो मुझे कहते हैं, मलिक साहब हम तो आपके रिश्तेदार हैं। वो जो बैंक उन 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 जो पाकिस्तान में कार्बन लाहौर में थे या फैसलाबाद में थे, उन्होंने इनको फॉरेन एक्सचेंज भी लेके दिया था जब ये नाइजीरिया आ रहे थे। तो मुझे पहले तो रिश्तेदारी जताई, फिर उन्होंने मेरी बीवी को भी देखना चाहा, और मैं क्या आ जा सामने रफी साहब, मैं यहाँ है। तो ये देखें, ये टर्की भी थे। अब क्या करें, अब सीधा उनसे फिर टरक चाड़ने की हमें भी आदत पड़ गई। अब मैं अपने आप को क्यों उससे मुबारक कर दूं। तो ये हाल था। अल्लाह ताला माफ करे। नहीं, मैं तो जहाँ तक आपको जानती हूँ, माशाल्लाह आप एक महजब आदमी है। अल्लाह ताला महफूज रखे ऐसे गंदों से। तो अल्लाह ताला निकाल देता है उन लोगों को जो इस किस्म के लोगों को। कम से कम देखें, आप बुरा समझते थे ना इन चीजों को जी, तो इसका मतलब है कि आप नेक दिल थे, तो अल्लाह ताला ने आपको निकाला। तो आज भी इन्हीं बिस्मिल साहब का मैं वाकया बता रहा हूँ कि जो जिनको डांट पड़ गई मेरे दोस्त नसरुल्लाह से कि अच्छा। आज ते फजर दी नमाज नहीं हुई, आजान नहीं हुई। तुसी नमाज के अंदर आजान नहीं हुई इस मस्जिद में जहाँ 5 वक्त नमाज अजानें होती हैं। अच्छा। उसने कहते मैं जावांगा, मैं थोड़ी ऐसी तैसी फेरांगा, जाके खलीफा साहब को कहूंगा। वो तो खलीफे का ऐसा मुरीद था। और मैं उनके नसरुल्लाह यार तू आया असि इत्थे रहने, सानू पता है किन्ने ने, तू छड़ परे, तू अपना काम कर जा। इन्होंने छड़ देना दे हाल के। अच्छा, ये हम देखें, जब मेरी नई नई शादी हुई थी, मेरे वहां बड़े प्यारे दोस्त थे, मैं फैमिलियों का नाम भी दे सकता हूँ। ये आप तो वर्जीनिया में रहते हैं, वाशिंगटन में जाएं, हम इनके जो सेक्रेटरी जनरल हैं जमात के, मलक मसूद साहब, इनके छोटे भाई सईद मलिक साहब, वो नाइजीरिया में हमारे साथ होते थे। इस फैमिली से मुझे इतना प्यार था। इनकी जो बेगम है मुबारका, वो मेरी बहन बनी थी, मुझसे उम्र में छोटी थी, मेरी बहन बनी हुई थी। और जब मेरी बीवी आई है पाकिस्तान से, तो इन्हीं लोगों ने उसको रिसीव किया। हमारा बड़ा प्यार था आपस में। और इस मेरी मुबारका जो बहन है छोटी, मैं उसे कहा करता था, मुबारका बाजी तेरी जड़ी शक्ल है मेरी छोटी बहन नाल लगती है। तो हम बड़ा प्यार करते थे। यकीन जानो, हमारे दिल में कोई ऐसी, अब मैं नहीं कह सकता कि कोई ऐसी इनके लिए कोई गंदी नियत आए। तो मेरे पास आया करते थे वो। उन्होंने मेरी वलीमे पे देख बनाई थी नाइजीरिया में। अच्छा अच्छा। तो मैं कैसे भूलूं। तो एक दफा क्या हुआ, मैं और मेरी बीवी, मैंने कहा चलो सईद मलिक को चलिए जास। वो हम ज़ाहिर गाड़ी थी तो घुमा फिरता करते थे, तो वो भी बड़े अच्छे सईद मलिक और ये। तो हम वहाँ फिल्में वगैरह देख लेते थे। कोई नई फिल्म इंडिया आई तो कहते आओ जी अच्छी लगती है। और ये बिस्मिल साहब हमारे ड्राइवर होते थे क्योंकि अच्छा, इनकी मरब्बी की फिल्में देखते हैं। मैं पहले समझती थी कि मरब्बियों ने शायद कभी फिल्म नहीं देखी होगी ना, तो मैं रब्बी को वही तो मुझे ये बताने पता वाला। चला कि जो फिल्म नई आई है, अगर कहीं से नहीं मिल रही, मरब्बी साहब के घर से मिल जाएगी आपको। अच्छा, वो तो ये तो मैं आपको 76 की आप तो बात कर रही हैं, आज से 15-20 साल के 15 साल पहले की आप कुछ। तो मैं उस वक्त 76-77 बात कर रहा हूँ। तो उन दिनों एक नई फिल्म आई थी, आपने भी नाम सुना है उस फिल्म का, इंडियन फिल्म। उस फिल्म का नाम है गुप्त ज्ञान। मुझे आज भी याद है, शायद आप, ये गुप्त ज्ञान जो है ना, हिंदू कल्चर दिखाया गया उसमें। और इसमें जो भी बहरहाल आप, मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा। ये सेक्स ओरिएंटेड फिल्म थी, वैसी नहीं थी जैसी आजकल बनते थे, नेकेड न्यू नहीं। ये वो सेक्स ओरिएंटेड, वो के तरीके जो जो भी थे, वो हिंदुओं में जो गंदी रस्में जो वो दिखाते थे। तो हमने कहा कि अब बिस्मिल साहब असी आज फिल्म देखनी है, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਾਰ ਲੈ ਜਾਓ ਸਾਡੀ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ
2 घंटे बाद आ जाना, ठीक है जी। अच्छा वो कार ले गए, घूमे फिरे हैं 1 घंटा आधा घंटा, तो जब हमने पीछे मुड़ के देखा तो बिस्मिल साहब तो पीछे बैठे हुए तो हमने पूछा तुसी उदों ही बह जाना सी, कहते नहीं ये चूंकि डॉक्यूमेंट्री है ना तो मैं इस वास्ते मैं क्या चलो देख के आ जाए तो इनके मुरब्बी साहब पास भी आ गए माशाल्लाह। हाँ, तो बड़े बड़े मजेदार वाक्य हैं। अच्छा एक वाक्य और मैं सुना के मैं यहाँ स्टॉप कर दूंगा। ये तो मैंने आपको अखलाकियात बताई हैं, दयानती भी मैंने आपको बता दी कि ये अंडे भी बेचते थे, चलो जी उनका हक है। ये उनसे कैसे घपले करते थे कि पता भी ना लगे, लोन लेके एक हिस्सा लंदन से ली, उसका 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 हिसाब कौन करता था, नोबडी नो। अच्छा अभी भी आप एक देखिए ना, बाबर भट्ट साहब बता रहे थे कि क्रेडिट कार्ड से लोग चंदे पे कर रहे हैं, हाँ सूद के पैसे। आप मिर्जों को पैसे दें चाहे आपने चोरी की लाए हुए हो। ये बिल्कुल ठीक कहा, बिल्कुल ठीक कहा। अच्छा एक और मैं वाकया छोटा सा बयान करता हूँ, वो मैं अमेरिका का बयान करता हूँ। जब मेरी मन्नान उमर साहब से दोस्ती हुई ना, तो उन दिनों ये जो हकीम नूरुद्दीन का जो जो खुतबात थे उस पे एक ट्रांसलेशन, ये इनकी बेगम जो थी उन्होंने इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया था, वो मेरे पास पुराने मजीद मौजूद हैं, हमने इनसे खरीदे। और इनका यहाँ पर एक मुरब्बी साहब थे, ये ह्यूस्टन में होते थे, इनका नाम था शमशाद नासर साहब, वो छोटे गिट्टे से, उनकी मैं आपको फिर स्टोरी सुनाऊंगा। तो जब कुछ कापियां पब्लिश हो गई तो मैंने इनको कुछ 4-5 कापियां थी, मैंने कहा मैं ये आपको तोहफा तो दे रहा हूँ, लेकिन आप एक वादा करेंगे कि ये एहतियात से आगे किसी को दें, ईसाइयों को देंगे, तो बाद को टॉयलेट में ले जाते हैं, वहीं पढ़ के वहीं फेंक आते हैं। तो कहते नहीं मलिक साहब डोंट वरी, वो मुझसे किताबें ले गए 4-5 कापियां, मैंने उनको तोहफा तो दी थी। अच्छा उन्होंने क्या किया, जब जिसको दी ना तो उसको उससे $20 पर कॉपी मांगी। तो मैं क्या, शमशाद साहब, मुरब्बी साहब, आप क्या करते हैं, अच्छा आपको तो हमने तोहफा दिया है, उनको तोहफा ही दें। तो ये हाल है इनकी लालच का, ये इनका लालच है। तो मेरा जाती ख्याल है कि मैं आपको आज इतना ही बताऊंगा, ज्यादा नहीं बताऊंगा। हमारे आमर साहब भी आ गए हैं और दूसरे दोस्त भी आ गए हैं, आप उनसे कुछ मजीद बातें पूछ लें, मैं यहाँ से आगे शुरू करूंगा। जी शुक्रिया मलिक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत इंफॉर्मेशन आपके पास है माशाल्लाह। मैं चाहती हूँ कि आपके पास जितनी चीजें हैं वो आप बताएं, ताकि आने वाले वक्त में हमारे बच्चों को फायदा हो और वो सुने और देखे कि हमारी माँ ने या आपने या आमिर मुनीर साहब ने, बाकी जैसे कैसे चौधरी साहब हैं जिन लोग को हम जानते हैं उन्होंने भी, और जिनको नहीं जानते उन्होंने भी क्यों जमात छोड़ी थी। तो इसीलिए मैं आपसे बार बार ये रिक्वेस्ट करूंगी कि आप प्लीज अपनी सारी इंफॉर्मेशन हमसे शेयर कीजिएगा। तो आज आपने कल की तरह बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन दी है, तो इंशाल्लाह आने वाले वक्त में फिर आपसे बात होगी। अभी आमिर मुनीर साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आ, वो आए। अपना मुरब्बी साहब आप अपना ये माइक ऑन कर लें। अस्सलाम वालेकुम। जी मेरी तरफ से एक हो नहीं रहा मसला है। आपकी आवाज आ रही है, बिल्कुल साफ आ रही है। आवाज आ रही मेरी? जी जी बिल्कुल, आपको आई मेरी आवाज? जी जी आवाज आ रही। वो असल में मेरी तरफ ना वो शो नहीं हो रहा था माइक का जो है ना ऑप्शन म्यूट अनम्यूट का, तो मैंने कहा शायद अनम्यूट ही ना हो। जी जी नहीं, आ रही है माशाल्लाह, साफ आवाज आ रही है आपकी। कैसे हैं आप, ठीक है? जज़ाकुमुल्लाह। बहुत जी शुक्रिया अल्हम्दुलिल्लाह, आपका। अल्लाह का शुक्र है, एहसान अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला आपको सेहत वाली जिंदगी दे, आप बहुत बाहिम्मत इंसान है और मैं बहुत अप्रिशिएट करती हूँ आपको। आप रब्बा में रह के हिम्मत कर रहे हैं। मुझे आगे एक एमडी ने कहा कि अगर तुम अमेरिका ना आई होती तो तुम जमात ना छोड़ती। मैंने कहा अगर मैं ये सोशल मीडिया पाकिस्तान में थी तब आ जाता तो मैं तब भी छोड़ देती। मैं आमिर मुनीर साहब के रब्बा में बैठ के आप लोगों को आग लगाती जैसे वो लगाते तो जी हाँ बिल्कुल। जी, तो मुझे बहुत खुशी है कि आप अल्लाह के फजल से मोमन है और नडर मोमन है। अल्लाह आपको कायम रखे अपने मकसद में, और अल्लाह ताला आपको तरक्की दे, इज्जत दे और आपको कामयाब करे। ये कहाँ चले गए मुरब्बी साहब?
मेरा ख्याल है उनका कुछ प्रॉब्लम है। जब तक वो प्रॉब्लम फिक्स नहीं होता तो मैं कुछ एक आध बात और भी कर देता। जरूर है तो मैं ये जो मियां मनान उमर साहब के साथ मेरा एक पूरा एक डेकेड का ताल्लुक रहा है, एक मींस 10 years और मोर। तो मैं जब भी जाता था इनके पास 2-2 घंटे 3-3 घंटे, पहले तो ये सेहतमंद थे लेकिन जब बीमार हो गए तो फिर भी मैं उनकी आदत को जाता था। उस वक्त भी ये मुझसे बातें करते थे। उन्होंने मुझे एक नसीहत की थी। अच्छा मलिक साहब, जितनी बातें मैंने आप कही हैं ये पब्लिश होनी चाहिए। अच्छा जी, मेरे पास एक जरिया बनाया आज कि आप इसे पब्लिश कर। मेरे पास तो कोई मीडिया नहीं था, मेरे पास तो कुछ भी नहीं था। तो मैं हैरान था कि इन्होंने मुझे ये ड्यूटी लगा दी है, मैं तो लिख भी नहीं सकता। इत्तफाकन उन दिनों ये करीम शेख साहब ये आया करते थे, इनके साथ मैंने फिर काम शुरू किया। फिर इनका देखा देखी मैंने वो वीडियो बनाई। यकीन कीजिए वो वीडियो इन कादियानियों की सफ़े चीरती थी, क्योंकि मैं इनके बेसिक्स पे पढ़ा था। अच्छा अच्छा। इनकी सफ़े चीरती थी, इनकी घर की बातें और इनके जहाँ इन्होंने अकायद में खराबियां पैदा की थी। तो ये इन्होंने पता नहीं कितने साल ये बर्दाश्त तो कर ली। जब मैं बीमार पड़ गया तो पीछे से मुझे लगता है कि ये इन्होंने कोई चक्कर चलाया, वो मेरा चैनल टर्मिनेट हो गया। तो मुझे 2-3 महीने 4 मेरा एक साल तो मुझे लोकेट करने में लग गया, लेकिन वो नहीं मिली। एक दफा मुझे देखा कि 1-2 डीवीडीज पड़ी हैं, गालबन उन डीवीडीज पे मैंने वो सेव कर ली थी, लेकिन वो सारी नहीं थी। तो उसमें से मैं अभी आप ये सेव रखिएगा अपने पास, हम भी सेव रखेंगे, आमिर मुनीर साहब भी रखेंगे। इस तरीके से जो है कभी भी जरूरत पड़े तो इंशाल्लाह हमें मिल जाया करेंगे। हाँ ठीक है। तो अब हाँ एक एक करके मैंने फिर रिस्टोर की। लेकिन वो वीडियोस मेरी जो मियाँ साहब ने मुझसे जो मटेरियल दिया था वो इनकी सफ़े चीरती थी। ये जो बड़े बड़े पनियर कहते हैं हम मुफ्ती हैं और हम टेंशन ना ले, इंशाल्लाह ताला जो अब सब लोग काम कर रहे हैं आपके सामने, ये देखे हमारे आमिर मुनीर भाई बैठे सीधा कर देते हैं इनको। तो इंशाल्लाह आप चलते हैं उनकी तरफ। हाँ ठीक है, आप आमिर साहब से बात करें। जी आमिर मुनीर साहब आप जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। जी वो सिग्नल का थोड़ा प्रॉब्लम हो गया था। बाकी मलक साहब तो माशाल्लाह हमारे लिए एक इल्म का समंदर है। मलक साहब तो बिल्कुल खजाना है पूरा। इनको बहुत जी बिल्कुल, मैं इनका बहुत कदरदान हूँ। और ये बात सच्ची है कि जो गलती जैसे होती है ये उसको फौरन ही कहते हैं कि आपने यहाँ गलती की है, आपको ऐसे नहीं ऐसा करना चाहिए। तो मैं इनकी इस चीज़ जो है इनका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। बात ये है कि ये जो कादियानी एक सिस्टम है, कादियानी सिस्टम असल में ये मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद का बना बनाया घर की उसने जैसे मछली को पकड़ा और उसने इस पूरे निज़ाम को गड़े की मछली समझ रखा था। जैसे उसको चाहे उस तरफ मोड़ लिया, जैसे उसको जिधर करना चाहा उस तरफ कर लिया। तो ये सिस्टम आज सिस्टम इसी मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद की बनाई हुई चीज़ों के ऊपर इनका सारा सिस्टम खड़ा है। इन्होंने पूरी बुनियाद को छोड़कर मिर्ज़ा साहब की सारी तालीमात जो हैं वो अब मिर्ज़ा साहब की तालीमात और कह रही हैं, बशीरुद्दीन महमूद साहब की तालीमात और कह रही हैं, आगे मिर्ज़ा नासिर साहब की तालीमात और कह रही हैं, मिर्ज़ा ताहिर साहब की तालीमात और कह रही हैं, मिर्ज़ा मसरूर साहब जो हैं उनकी तालीमात जो हैं वो और कह रही हैं। अब इनके सारों का सारा जो आपस का जो कच्चे धंधा है वो एक दूसरे के मुतलाद जा रहा है, एक दूसरे के खिलाफ जा रहा है। अगर हम इस्लाम की तारीख के ऊपर नजर करते हैं तो इस्लाम की जो असास थी, जो इस्लाम की बुनियाद थी, जिनके ऊपर इस्लाम की इमारत खड़ी थी, आज 1400 साल पहले भी जब हम वो इस्लाम को देखते हैं और आज के इस्लाम को देखते हैं तो आज तक किसी ने इस्लाम के जो अकायद थे, नजरियात थे, उसमें रद्द-ओ-बदल नहीं किया। हाँ, तरीक़ेकार अलग अपना लिया है, लेकिन उसको जो चीज़ें इस्लाम ने हमें दी हैं वो उस इस्लाम की चीज़ों में कोई रद्द-ओ-बदल नहीं किया। लेकिन ये मिर्ज़ा साहब जब एक नाम निहाद गद्दी के ऊपर बैठता है तो अपनी वो सारी गद्दी के सिस्टम को अपने मंशूर के मुताबिक चलाना शुरू कर देता है। जैसे इसका घर का बनाया हुआ दीन है, जैसे इसके घर की ये लौंडी है कादियानियत मिर्ज़ा, जो अपने ये नाम निहाद खुलफा, नाम निहाद गद्दी नशीन खराफात के ऊपर बैठे हुए हैं। ये इन्होंने मतलब की जो कादियानी जो एक सारी चीजें थी उसको अपने घर की लौंडी समझकर इसको अपने मंशूर के मुताबिक चलाना शुरू कर दिया। तो ये सारी
یہ اب مرزا مسرور صاحب جب یہاں ہم چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے جناب نگر میں، ملک صاحب تو زیادہ جانتے ہیں ان کو قریب سے، کیونکہ ملک صاحب کا تو ان کے ساتھ بہت قریب سے انہوں نے دیکھا، لیکن ہم یہاں جناب نگر میں چھوٹے چھوٹے تھے جب یہ مرزا مسرور صاحب یہاں پہ ہوتے تھے ناظر اعلیٰ، تو مرزا مسرور صاحب کی یہ لوکیشن تھی کہ یہاں یہ ٹریکٹر چلاتے تھے مرزا مسرور صاحب احمد اچھا نگر۔ ہاں میں احمد نگر مرزا مسرور صاحب کا اپنا یہاں پہ ایک زمیندارہ تھا، مرزا صاحب وہاں پہ ٹریکٹر ٹرالی پہ یہاں پہ گوبر اٹھا کے لے جاتے ٹریکٹر ٹرالی میں، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ ٹریکٹر یہ خود ڈرائیو کرتے اور ان کے مزدور جو ہیں وہ اس میں جو گوبر بھینسوں کا گوبر اٹھا کے اس میں لوڈ کرتے اور وہاں پہ اپنی جا کے زمینوں میں کھیتی باڑی کرتے، ٹھیک ہے۔ چھاپیاں بھی تو لگاتے ہوں آج گے۔ ظاہر سی بات ہے، اب مطلب کہ ان کا یہ فارم، میں کل بھی ان کے فارم کے پاس سے گزرا ہوں جناب نگر میں، کل بھی میں ادھر گیا ہوا تھا تو میں ان کے فارم کے قریب سے گزرا ہوں۔ آج وہ فارم جو مرزا مسرور صاحب ابھی جب یہ اس گدی کے اوپر نہیں بیٹھے تھے تو اس وقت وہ بالکل کچا کسی ناکام کا نکارا تھا، لیکن آج وہی جو ہے وہ ان کا فارم جو ہے وہ اتنا عالی شان، جیسے محل ہوتا ہے وہ عالی شان محل بنایا ہوا ہے، وہاں پہ سوئمنگ پول بنا دیے، مچھلی فارم بنا دیے، فش فارم بنا دیے، ان سے پوچھے باقی کہ پیسہ آتا کہاں سے ہے، تم تو کام ہی کوئی نہیں کرتے، یہاں ہم امریکہ میں رہتے ہیں، ہم سے تو اپنا مکان نہیں بن رہا۔ جی، تو مطلب جب وہ پھلوں کے باغات لگا دیے، اب یہ سارا سسٹم، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ یہ قادیانی جو ابھی کلٹ میں پھنسے ہوئے ہیں، ہمارے بہن بھائی جو وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے ماں باپ جو وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے ریلیٹو جو وہاں بھی قادیانی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو یہ سوال میں کہتا ہوں کہ تم پوچھو کہ تم نے پیسہ یہ کہاں سے لیا، بالکل تم پوچھنا اپنی چاہیے۔ اسٹیٹمنٹ شو کرو نا، تم نے یہ پیسہ کہاں سے لیا۔ اب یہ بہت بڑا سوال ہے، اگر اس سوال کے اوپر بھی قادیانی کھڑے ہو جائیں، اسی سوال کے اوپر کھڑے ہو جائیں، تو سارا ان کو معلوم ہو جائے گا کہ یہ پیسہ جو ہمارے ماں باپ نے، ہم نے اپنی خون پسینے کی کمائی سے، ہمارے ماں باپ نے ان کو، ملک صاحب نے دیا، آپ لوگوں نے دیا، آپ کے عزیز رشتے داروں نے ان کو پیسہ دیا، اب وہ پیسہ کہاں پہ انویسٹ کیا ہے لوگوں نے، اس کا جواب کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ اس کا جواب یہ ہے کہ انہوں نے یہ فارم تو ہاؤس بنایا ہے، اپنے گوبر تھپتے تھپتے ایک لندن پہنچ گئے اور دیکھے کتنی قیمتی شیروانیاں پہن کے مرسیڈیز میں گھومتے ہیں، اور آپ کے لیے کیا ترقی کریں، مجھے آپ یہ بتائیں۔ عطیہ میں اگر اجازت ہو تو میں انٹرپٹ کر رہوں تھوڑا سا چھوٹا سا۔ جی جی ضرور ضرور۔ ہاں جی اگر جی اجازت ہو تو۔ بڑے ہیں ہاں آپ۔ میں ان کی بات کاٹ رہا ہوں۔ آپ چندوں کی بات کرتے ہیں، ان کو نذرانے ملتے ہیں روزانہ، تھاؤزینڈ۔ آج کل تو یہ کرونا کی وجہ سے تو ملاقاتیں بند ہو گئی ہیں، یہ آپ کہتے ہیں یہ پیسے کہاں سے آتے ہیں؟ ان خلیفوں کو نذرانے ملتے ہیں۔ مجھے بتایا گیا تھا کہ جب مرزا محمود بیمار تھا، جب یہ اس کو یہ کیا کہتے ہیں مرض مرگ یعنی آخری سالوں میں، وہ 10 سال وہ تڑپ تڑپ کے مرا ہے فالج میں، تو کہتے ہیں کہ ان کے جو سائٹ پہ وہ چادر رکھی ہوئی تھی، اس پہ ڈھیروں سے لوگ آتے تھے، وہ پیسے چھوڑ جاتے تھے۔ یہ پھر بعد میں جب یہ مریدان چلے جاتے تو ان کی عورتیں ان پیسوں پہ جھپٹتی تھی۔ اچھا، یہ حال ہے جی ان کا۔ اب تو ان کو پہلے تو جیسے چنگوں کے بچے کوئی مہمان چلا جائے نا ملک صاحب تو پیچھے بسکٹوں پہ جپٹتے ہوتے۔ ہاں تو یہ بھرے تھے، یہ وہ پیسہ ہے۔ اچھا اور ہاں، اور امریکہ چندے تو بیچارے ایک طرف ہیں، یہ جو نذرانے ہیں یہ تو ملاقات ہی صرف نذرانے کے لیے کرتے ہیں۔ بس میں اتنا ہی کہوں گا۔ جی جاری ہے۔ جی بالکل ملک صاحب، آپ نے بالکل یہ بات، جی جی میں آپ کی ہی بات کو آگے یہاں ایک واقعہ میں بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کی بات کے توسط سے کہ یہ جو آپ نے نذرانے والی بات کی، یہ جب مرزا مسرور صاحب ہمارے گاؤں میں آتے تھے، اب یہ ہمارے گاؤں میں مرزا مسرور صاحب آتے تھے سالانہ جو ہے وہ شکار کھیلنے کے لیے، ہمارے گاؤں میں کیونکہ چھوٹا سا جنگل بھی ہے اور اس میں کافی جو ہے وہ شکار کھیلا کرتے تھے یہ مرزا مسرور صاحب، کیونکہ دریا جناب کے بالکل کنارے پہ گاؤں ہے، تو وہاں پہ یہ لوگ آتے تھے شکار کھیلنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو جب یہ مرزا مسرور صاحب شکار کھیلنے کے لیے آتے تو وہاں سے لوگ ان کو بھینسیں دیتے، یہ بھینسیں اور گھوڑے دیتے ان کو۔ ہمارے گاؤں سے جو ہمارے نمبردار تھے گاؤں کے، انہوں نے ان کو جو ہے وہ 2 نکیلے گھوڑے دیے تھے مرزا مسرور صاحب کو، ٹھیک ہے۔ اور
مطلب کہ یہ ساری چیزیں انہوں نے اسلام جو ایک کنسیپٹ تھا نا اس نظام کا، وہ ساری چیزیں انہوں نے درہم برہم رکھ کے اپنے گھر کی لونڈی سمجھ کے اس کو استعمال کیا ہے. تو آج بھی یہ ایک طرف کہتے ہیں کہ ہم خلافت جو ہے وہ خلافت الہا مناج نبوہ ہے. اگر یہ خلافت الہا مناج نبوہ ہے تو وہ نبوت وہ کس چیز وہ خلیفہ ان کا رنگ کیا تھا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ ایک پتھر کو اپنا تکیہ بنا کے، اپنی چادر کو تکیہ بنا کے ایک درخت کے نیچے سوئے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. اور عمر بن عبدالعزیز جو ہے اتنی بڑی سلطنت تھی ان کے اوپر، ان کی بادشاہت تھی، ان کی خلافت تھی. تو وہ خلافت وہ کس چیز کی خلافت تھی؟ خلافت اگر وہ خلافت تھی، یہ خلافت کا موازنہ ان لوگوں نے کرنا ہے. یہی میں چاہتی ہوں کہ آپ ان کو خلافت کے معنی سمجھائیں پلیز. جی میں کہوں، یہ تو مرزا محمود تو لکی تھا، اس کو اس کے باپ کے مرید مل گئے سارے، جو کہ اس وقت بھی ہزاروں میں تھے. تو یہ تو خوش نصیب، وہ جہاں اس کو وراثت ملی وہاں یہ سارے مرید بھی اس کو مل گئے. تو ان کو تو بنی بنائی جماعت مل گئی، اس کو انہوں نے دے بگاڑ کے دیا. جی بالکل ایسے ہی ہے. اب مطلب کہ خلافت جو ایک معنی رکھتی ہے، خلافت یہ ہے کہ خلیفہ اسے کہتے ہیں جو رسول کے کمالات اپنے اندر مکمل کمالات اپنے اندر رکھتے، اسے خلیفہ کہتے ہیں. خلیفہ اسے کہتے ہیں جو رسول کا نائب ہو، جو رسول کے تمام کمالات اپنے اندر رکھتا ہو، اس کی تمام صفات اپنے اندر رکھتا ہو، اس کے تمام نقوش اپنے اندر رکھتا ہو، اس کی مکمل پیروی کرتا ہو، اور اس کے نقش قدم کو، اس کے قدم کے اوپر قدم رکھتا ہو، اسے خلیفہ کہتے ہیں. یہ خلافت کی تعریف جو اسلام ہمیں سکھاتا ہے، یہ ہے خلافت کی تعریف جو ہمیں اسلام نے سکھائی. اور اس کے اوپر اب ہم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کو دیکھ لیں. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ایسے نقش قدم کے طور پہ لیا کہ ان کے قدم کے اوپر قدم رکھا، اور جو خلافت کی ایک لڑی تھی اس کو یہ ثابت کر دیا کہ خلافت کسے کہتے ہیں. ٹھیک ہے. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جب خلیفہ مقرر ہوتے ہیں تو انہوں نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تعریف جو ہمیں اسلام نے سکھائی ہے. خلیفہ رسول کا نائب ہوتا ہے، خلیفہ رسول کا ذل ہوتا ہے. خلیفت جو رسول کے تمام کمالات ہوتے ہیں وہ خلیفہ کے اندر نظر آتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنتے ہیں. ایک دن مسجد نبی میں نماز پڑھانے کے لیے آتے ہیں، تھوڑا لیٹ ہو جاتے ہیں. ایک صحابی کھڑے ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ عمر ہم تیرے باپ کے نوکر نہیں ہیں کہ ہم یہاں پہ انتظار کریں اور تو لیٹ آئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو جواب دیتے ہیں، کہتے ہیں دیکھو بات سنو، میرے پاس یہ ایک سوٹ ہے، میں نے اس کو دھویا تھا اور اس کو سوکھنے کی دیر کی وجہ سے یہ ابھی گیلا ہے. اس کو گیلا پہن کے میں مسجد نبی میں نماز پڑھانے کے لیے آیا ہوں. اگر دیکھنا تو دیکھ لو، میں خود لیٹ نہیں ہوا، میں اس کپڑے کے سوکھنے کی وجہ سے لیٹ ہوا ہوں. اسلام کے جو یہ بیچارے کیا یہ پتہ کیے اور کس طرح انہوں نے فتوحات حاصل کرنے کے بعد بھی انہوں نے اپنا طرز عمل، اپنی طرز زندگی نہیں بدلا. ٹھیک ہے نا؟ تو ورنہ وہ چاہتے تو کچھ اچھا بن کے بیٹھے. جی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو یہ کہتے ہیں کہ اگر میری سرزمین، جہاں تک میری باؤنڈری ہے، جہاں تک میری حکومت ہے، جہاں تک میری خلافت ہے، اگر اس خلافت کے ایک کونے کے اوپر ایک کتا بھی بھوک سے مر جاتا ہے تو قیامت کے دن عمر اس کا حساب دینے کے لیے تیار ہے. جواب دہ ہوگا. ٹھیک ہے. یہ دیکھ لیں، میں چناب نگر میں آپ کو دکھا سکتا ہوں کہ میرے جی حضرت عثمان غنی کا اس دن میں عامر بھائی پڑھ رہی تھی، اس میں بتا رہے تھے کہ حضرت عثمان غنی نے جب خلافت کا یہ عہد لیا تو اس وقت ان کے پاس 200 کے پتہ نہیں 2000 سے اس طرح کچھ بتا رہے تھے زیادہ اونٹ تھے. لیکن جب ان کی خلافت ختم ہوئی تو ان کے پاس صرف 2 اونٹ تھے، وہ بھی انہوں نے اپنا رکھے ہوئے تھے کہ جب میں حج پہ جاؤں گا تو پھر ذبح کروں گا. یعنی کہ سب کچھ لٹا دیا تھا. یہاں تو جمع کر رہے ہیں، ٹوٹلی الٹ ہے. بالکل. اب میں یہ بات کہتا ہوں کہ یہ جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا دور تھا، انہوں نے کہا کہ ایک کتا بھی بھوک سے مر جائے تو میں اس کا جواب دوں. میں یا چناب نگر میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ چناب نگر میں میرے گھر کے قریب 2 گھر چھوڑ کے تیسرا گھر ہے. ٹھیک ہے. 2 گھر چھوڑ کے تیسرا گھر ہے. آج بھی ان کے شاید گھر میں چولہا نہ جلاؤ، یہ حال ہے ان کا. ٹھیک ہے. اور وہ سیالکوٹ کے رہنے والے ہیں. بیسیکلی وہ انہوں نے یہاں پہ آ کے آباد ہو کا جانب قبول کی، اپنے خاندان سے تنہا ہوئے، سوشل معاشرے سے تنہا ہوئے، سب کچھ تنہا ہونے کے باوجود یہ قریبی گھر. اور بیچارہ وہ
बेचारा वो मिर्गी का मरीज है, उसको दौरे पड़ते हैं, ठीक है, लेकिन उसको ये एक वक्त का खाना देने को तैयार नहीं है। क्यों नहीं है? उसकी वजह, उसकी दो वजूहात हैं। उसकी दो वजूहात हैं। पहली वजह यह है कि उनके घर कोई नौजवान लड़की मौजूद नहीं है, ठीक है। अगर नौजवान लड़की होती, अगर उनके घर में कोई नौजवान खूबसूरत हसीना लड़की होती, तो ये सारे नाजरान उनके घर में शाम से पहले उनको घर सोने का घर बना के देते। बिल्कुल ऐसे ही है, ये बिल्कुल सारे ठीक कह रहे नाजरान हैं। उनके घर में। ठीक कह रहे, बिल्कुल। मैंने आपको बताया था ना वो एक लड़की के बारे में कि वो दारुल यमन से दारुल ज़ियाफत एक सिर्फ रोटी खाने के लिए जाती होती थी, प्रेग्नेंट थी, हालांकि वो ऐसी जी हालत में उस बच्ची ने इतने दूर, और मुझे बहुत दुख होता था उसका देख के, कितनी शदीद गर्मी में उसके वो जो दारुल ज़ियाफत में उसको खाना देते थे, वो क्या आंदे थे, उनको नहीं पता था कि ये क्यों इतने दूर से आती है खाने। वो बजाय उसको वहां देने के बिल्कुल। क्यों नहीं उसको इतला दी, क्यों नहीं उसको उसका बंदोबस्त किया उन्होंने। फिर एक ऐसी मुरब्बी आज साहब हम मैंने फिल्म देखी रब्बा में, जो एक मल्लम साहब थे, उन्होंने किसी मुसलमान का निकाह पढ़ा दिया। उस मल्लम साहब का खराज कर दिया इन्होंने। उस मल्लम साहब के 4 बेटे थे और उनकी बीवी फिर प्रेग्नेंट थी, 5वां बच्चा था उनको होने वाला। और वो बेचारी औरत रब्बा में आई तो दारुल ज़ियाफत में वो खाना खा रही थी, तो मेरी बहन मुझसे बड़ी है, उसका नाम भी होती है, वो कनाडा होती है, उसने देखा उसको कि वो बहुत ज्यादा ना रो रही है, और वो कह रही थी कि वो नवाला मुंह में डालती थी तो उससे निगला नहीं जा रहा था, इतना वो रो रही थी। तो मैंने उसको बोला कि क्यों रो रही हो, तुम कौन हो, तुम इतनी क्यों परेशान लग रही हो। मैंने उसको कहती है कि दिलासा दिया तो साथ लगाया, मुझे बताओ क्या परेशानी है। तो कहने लगी कि मेरे 4 बच्चे हैं और इस तरह में फिर बच्चा होने वाला है, मेरे पास ना कोई घर है रहने के लिए और ना कोई पैसा है और ना कुछ है। आज 15 दिन से दारू ज़ियाफत में हूँ, इन्होंने भी नोटिस दे दिया है कि चले जाओ यहाँ से, तो अब समझ नहीं आ रही कि क्या करूं। तो मेरी बहन ने कहा क्यों, मतलब कैसे यहाँ तक कैसे आई। वो उसने बताया कि वो शायद शेखुपुरा की थी वो भी। उसने बताया कि मैं वहां से आई हूँ, मेरे मियाँ ने ऐसे किसी का निकाह पढ़ा दिया था, हो गया तो उनसे क्वार्टर वगैरह खाली कर लिया और 5 साल के लिए मल्लम साहब को नौकरी से निकाल दिया। आप अंदाजा लगाएं कितना जुल्म है ये। अगर मल्लम साहब ने किया था ये, तो उनके बच्चों को किस गुनाह की सजा थी, मासूम बच्चे थे। सबसे बड़ा बच्चा जो था वो मेरा ख्याल है 6 साल का या 7 साल का होगा, इतने छोटे छोटे बच्चे, सारे 10 साल से कम उम्र। और फिर उसको फिर मेरी बहन अपने घर लेके आई, उधर मेरी एक छोटी बहन की नंद का ऊपर वाला पोर्शन खाली था, उससे लेके दिया। और फिर उसको आहिस्ता आहिस्ता बेचारी वहां हमारे मोहल्ले में सेट हुई, जो कुछ हम लोग उसके लिए कर सकते थे करते थे, लेकिन किसी ने उसकी मदद नहीं की। और बड़ी वो बहुत ज्यादा दुखी, और वहीं पे उसको अल्लाह ने 5वां बच्चा भी दिया, और सारे माशाल्लाह उसके बेटे, कल को वो सेट हो जाएगी। यही 5 बेटे जो उसके ना इसी जमात में रिश्ते करने लोग दौड़ेंगे, लेकिन उस वक्त जब वो परेशानी के आलम में थी, उसके साथ खड़ा कोई भी नहीं था। और ये कितना जुल्म है कि अगर आपने मुरब्बी साहब को निकाला तो आप उनके बच्चों का कोई बंदोबस्त कर देना। उन्होंने तो वक्फ किया हुआ था अपना, गलतियां तो इंसानों से होती है ना। फर्ज करो उन्होंने गलती की, तो आप उनका बंदोबस्त तो करें पहले, फिर उनको निकालें। ठीक। इतने नहीं, ये दूसरी जालिम। बात नहीं, बात ये है, अगर देखा जाए तो मौलवी साहब ने कोई कसूर नहीं किया था। कसूर इसलिए नहीं किया, कसूर कसूर इसलिए नहीं भी उन्होंने नहीं है किया ये, कि बिल्कुल। उन्होंने एक जस्ट निकाह पढ़ाया ना। निकाह पढ़ाना कोई जुर्म नहीं है, निकाह तो कोई भी पढ़ा सकता है, कोई भी ठीक है पढ़ा ना। सकता है, निकाह वो हर बंदा पढ़ा सकता है, जिसको जिसको मसनून निकाह आता है वो निकाह पढ़ा सकता है, वो निकाह पढ़ाने का मजाज है। बिल्कुल। इसमें क्या गुनाह है, तो बिल्कुल, बहरहाल लेकिन इंशाल्लाह बहुत जी अच्छा, ये इंशाल्लाह प्रोग्राम एक तरतीब के साथ चलता रहेगा। इंशाल्लाह मैं भी कोशिश करूंगा कि आपके प्रोग्रामों में बकरी के साथ जो है अपना वक्त निकाल के इंशाल्लाह हाजिर हुआ करूं, और अपनी हाजिरी जो है वो यकीनी बनाया करूं इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह मुरब्बी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मुरब्बी साहब कहा करूँ आपको या आमिर भाई बोला करूँ, क्या बोलूं। जी जैसे जो मैंने आपको जो आपको आपका दिल करता है, मुरब्बी का लफ्ज जो वो साबिक था, लेकिन इस्लाम इस्लाम का भी आप सल्लम का जो है ना एक लक़ब मुरब्बी आजम भी है अच्छा अच्छा। इस्लाम में भी। हाँ, ये मुरब्बी का मतलब है तरबियत करने वाला, तरबियत याफ्ता या तरबियत करने वाला, ये ऐसा कोई मसला नहीं है। मतलब वो उनका एक अपनी टर्मिनोलॉजी है। जब हम थे तो वहाँ, अब हम कादियानियों की यहाँ पे तरबियत भी कर रहे हैं ना, कि तो हम अपने अकायद को दुरुस्त कर। बिल्कुल। ठीक है, चलिए हम आपको मुरब्बी बनाया करेंगे आइंदा इंशाल्लाह। अच्छा मैं आपको, आप देखें हम आज, हाँ इनकी बात खत्म हो गई। जी जी जी, होगी मलक साहब। हाँ तो मैं कह रहा था कि आज हम इस मौजूदा जमात की अखलाकी हालत जब बयान करते हैं
تو یہ کہتے ہیں آپ جھوٹ بولتے ہیں, آپ بکواس کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں. میں آپ کو مرزا صاحب کی تحریر اب میرے پاس سامنے تو نہیں ہے لیکن بتا سکتا ہوں. یہ میرا میسج ہمارے جری اللہ صاحب کے لیے بھی ہے. مرزا صاحب فرماتے ہیں اتنی تربیت کے باوجود کہ انہوں نے یہ لکھا ہے, یہ ہمارے عامر منیر صاحب بتا سکتے ہیں وہ کہاں ہے, کون سی کتاب میں ہے, میں آپ کو دکھا بھی دوں گا. وہ لکھتے ہیں کہ اب تک جو میرے بیعت میں آنے والے ہیں, جو میرے مریدین میں سے ہیں, جو میری بیعت میں آئے ہیں, ان میں اکثر ایسے ہیں جیسے سوکھی لکڑیاں ہوں کہ ان کو توڑ تاڑ کے ان کو آگ لگا دی جائے. تو یہ ان میں ہمارے جری اللہ صاحب یہ ان میں سے ہیں. ان کو بھی توڑ تاڑ کے کہتے ہیں نا, یہ بالکل بیکار لوگ ہیں, ان میں کوئی زندگی نہیں ہے, کوئی زندگی نہیں ہے. یہ بس یہ مال اکٹھا کر رہے ہیں. میں نے اور کہا کہ آپ کو بتایا تھا, یہ کہتے ہیں یہ تمثیلی رنگ ہے, یہ روحانی رنگ ہے. میں نے کہا یہ جری اللہ بھی ہے, تمثیل ہے یا روح ہے, کچھ سمجھ نہیں آتی. یہ سوکھی لکڑیاں ہیں بقول ان کے مسیح موعود کے, بقول مرزا غلام احمد قادیانی کے. یہ سوکھی لکڑیاں ہیں. انہوں نے کہا کہ زیادہ تر میری جماعت میں جو لوگ ہیں وہ سوکھی لکڑیاں ہیں. اب آپ اندازہ لگا لیں ان کی حیات میں جو ان کی بیعت میں لوگ آئے تھے وہ زیادہ تر سوکھی لکڑیاں تھے. یعنی ان میں کوئی نہ دینی حالت اچھی تھی نہ جو بھی تھی, تو وہ تو خود لکھ گئے. تو ان میں سے سوکھی لکڑیوں میں سے تو آج یہ سوکھی لکڑیاں ہی نکل دیا. ان کو بالن بڑھاؤ, انہیں تو بالن بڑھاؤ. ٹھیک ہے جی بالکل. اور مربی صاحب آپ کوئی بات کرنا چاہتے ہیں لاسٹ میں؟ ہاں جی کچھ نہیں, بس میں تو یہی ان کو جیسے کہ پہلے بھی پیغام دیتا ہوں کہ خدا کے لیے اپنے عقائد کی اصلاح کر لیں, اپنے عقائد کی اصلاح کریں اور اپنی تعلیمات جو ہیں ان کو دیکھیں اور اسلام کے اندر آ جائیں. یہی حقیقی اسلام ہے اور ہم آپ کو اسلام کی دعوت دیتے ہیں. عزت سے آزادی سے جیئیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جزاک اللہ, بہت اچھا پیغام دیا آپ نے, اللہ آپ کو خوش رکھے. یہ ہمارے ساتھ کوئی شیخ صاحب ہیں, ہم ان کو بھی دیکھ لیتے ہیں کون ہے. شیخ صاحب آپ کا مائک میرا خیال ہے میوٹ ہوا ہوا ہے. ہیلو شیخ صاحب آپ کا مائک بند ہے, آپ پلیز اس کو آن کریں اور پھر آپ بات کریں. جی ملک صاحب آپ کر لیں اتنی دیر, مجھے لگتا ہے انہیں سمجھ نہیں آ رہی ہے. ان کا مائک, ان کو شاید معلوم نہ ہو کہ مائک, ان کو بتا دیں کہ وہ جو مائک میوٹ ہوتا ہے تو اس پہ وہ کراس آ جاتا ہے, ریڈ آ جاتا ہے. جی بالکل. تو وہ ذرا وہ اس کو ٹچ کر دیں تو یہ پھر ان میوٹ ہو جائے گا. نہیں وہ چل. تو میں تو یہی کہہ رہا تھا کہ آپ ان کی اخلاقیات کو رو رہی ہیں. یہ تو پوری جماعت مرزا صاحب کے زمانے سے یہ ان کی اخلاقیات خراب تھی. اخلاقیات کوئی نہیں ہے ان کی, ختم ہو چکے ہیں یہ. بیسیکلی آپ دیکھیں نا, جتنی ان کے آپ دیکھیں کہ آپ اس وقت بھی ڈھونڈے دنیا میں جتنی لعنتیں ان کو پڑی ہیں نا, اس ٹائم بھی کسی کو بھی نہیں پڑی. اتنے وجہ کیا ہے کہ ان کے اپنے اخلاقیات ہیں جو ان کے منہ پہ مارے جا رہے ہیں. بالکل بالکل ظاہر ہے, جب آپ دین کو استعمال کریں گے اپنی دنیاداری کمانے کے لیے تو پھر آپ کی تو ذلت ہوگی. دین تو اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے, آپ اس کا ناجائز فائدہ اٹھائیں گے تو اللہ تو آپ کو آپ ہی کے لوگوں سے آپ کے منہ پہ لعنتیں ڈلوائے گا اور آپ لوگوں کی ذلت لکھی جائے گی. یہ اکثر مجھے کہتے ہیں تیرے منہ سے لعنت پائی گئی ہے. ٹھیک ہے, میں آپ کو بتاؤں جی, یہ اپنے خلیفے کو میرا چہرہ دکھا دیں اور اسے کمپیئر کر لیں. قسم سے آج اس کے چہرے پہ زیادہ لعنت نظر آتی ہے مجھے. وہ جماعت کو ایسے, ہاں وہ جماعت کو ایسے دیکھتا ہے. ملک صاحب پڑھ لیتے ہیں نا کسی کا کردار تو پھر وہ خوبصورت بھی ہو تو آپ کو اس کے پھٹکار پڑی ہوئی نظر آتی ہے. ہاں پھٹکار پڑی ہوئی نظر آتی ہے. یہ اپنے خلیفے کو تو دیکھتا نہیں جو میرا ہم عمر ہے. بالکل. اس تو کا آپ چہرہ کو میرے بتائیں نا چہرے سے دیکھ لے. آپ کینسر کے مریض ہیں, اکیلے ہیں, کوئی آپ کو مرسیڈیز لینے چھوڑنے نہیں آتی اور کوئی باڈی گارڈ نہیں, کوئی آپ کو 8 گھنٹے میک اپ بھی نہیں کرتا, پگڑی نہیں باندھتا اور داڑھی پہ پرفیومیں نہیں لگاتا. تو میں بیچارہ عام آدمی ہوں, پھر بھی میں ان سے 1000 درجے بہتر ہوں بنا میک اپ کے. تو آپ خدا تعالیٰ ہمیں ان کے شر سے محفوظ رکھے. آمین آمین آمین. یہ شریر لوگ ہیں, یہ شریر لوگ ہیں. یہ آپ کی جیبوں کو بھی صاف کرتے ہیں اور آپ کی عزتوں کو صاف کرتے ہیں.
ये लुटेरे, लुटेरे, डाकू आ जाए तो वो कम ना होगा, ये डाकू, डाकू, लुटेरे। डकैत है ये। मैंने मलिक साहब आपके सामने बहुत सारे प्रोग्रामों में बताया कि ये कत्लो गारत, मिसिंग और इनके जो बाकी जो अड्डे खुले में इनके लोंडियां और जो कुछ इनके रब्बा के हालात आपको मैं बहुत दफा बता चुकी, लेकिन आप देखें अफसोस की बात ये कि इनमें से किसी ने उसको डिनाई नहीं किया, उल्टा क्या किया कि करैक्टर एसोसिएशन शुरू कर दी, कभी मेरी, कभी आपकी, कभी रबी मुनीर साहब की, और इसका मतलब ये हुआ कि इनके पास जवाब नहीं था। ठीक है, अगर आपके पास जवाब होता है ना तो जो आपको सवाल किया जाता है आप उसका जवाब देते हैं। जी बिल्कुल, जी बिल्कुल। तो ये जो आप बिल्कुल, इन्होंने सवाल कोई किया और जवाब इन्होंने आगे से जो दिए उससे और लानते इन पे पड़ गई कि लोगों को पता चला कि ओहो, इनके पास तो एक आम औरत को जवाब देने के लिए, इनके अपने आइली मसाइल का जवाब देने के लिए इनके पास कोई वो नहीं है, कोई दलील नहीं है, कोई किसी किस्म का डिनाई करने के लिए कुछ भी नहीं है। तो ये फिर अपने मिर्जों को क्या डिफेंड करेंगे और ये अपने खुदा को क्या डिफेंड करेंगे? नहीं, नहीं, बस ये देख ले। और मुझे, मैंने कभी भी इसके चेहरे पर मुस्कुराहट नहीं देखी, जब भी खुतबा दे रहा होता है ऐसे घूर के देखता है, लेकिन जब वो प्यारी प्यारी हमारी लजनाएं आती हैं, नासरात आती हैं, किस तरह इसकी बातें खिल जाती हैं। हाँ हाँ, तो फिर क्या उस दिन भी एक प्रोग्राम में देखती थी तो कह रहा था कि मजाक की बात भी तो कर लेनी चाहिए ना, कभी मजाक की भी, तो फिर हंस भी रहा था और साथ में वो बच्ची बेचारी ने सवाल कर दिया एक दिन, बच्ची एक ने के ओहदेदारों के बारे में आपने सुना होगा शायद, मैं किसी टाइम वो चलाऊंगी वीडियो, तो वो आगे से क्या जवाब दिया, देखिए मैं तो समझती हूँ कि कोई बिल्कुल अहमक आदमी हो ना, बिल्कुल अहमक, वो भी समझ जाएगा कि यार ये क्या जवाब दिया इसने, ये क्या बनता है, खलीफा ये जाहिल लोग हैं, ये जाहिल लोग हैं। हालत इस कदर आम हो गई, हम तो इनको सबसे अक्लमंद समझते समझते अपने बहुत नुकसान कर बैठे और आप लोगों को बचा रहे हैं। अब आपसे रिक्वेस्ट है सारे सुनने वालों से कि खुदा का वास्ता बच जाओ, जो कुछ हमारे साथ हुआ वो ना करना। अक्लमंद वो होता है जो दूसरे के तजर्बे से सीखे, अक्लमंद वो नहीं होता जो खुद तजर्बा करके देखे। अगर आपने तजर्बा किया तो नुकसान भी बहुत उठाने पड़ेंगे, इसलिए बच जाए, ना करना ये तजर्बा, बड़ा महंगा पड़ेगा आपको। जी बिल्कुल, जी तो बिल्कुल। आप मलिक मुश्ताक साहब अगर कुछ कहना चाहें तो हम उसके बाद प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं। आज हमारा थोड़ा लंबा हो गया, मुरब्बी साहब थोड़ा लेट आए। जी जी। तो मैं सिर्फ एक बात करूंगा, जिनको ये हकीकी नबी कहते हैं, वो इनके बारे में जो सूखी लकड़ियां थी उनके बारे में क्या बता गए, ये उनको इल्हामी कलाम कहते हैं। और मैं भी उनको उस कलाम को इल्हामी कलाम ही कहता हूँ कि खुदा ने इनके मुंह से निकलवा दिया वो शेर, पीटना होगा दो हाथों से कि हाय हाय मर गए, जबकि ईमा के तुम्हारे गंद होंगे आशकार। वो आज ये गंद किसी सोशल मीडिया ने तो आशकारा कर दिए हैं। देखिए वो अपने लिए खुद ही यानी कि लिखा, वो लिखा असल में इन्होंने मुसलमानों को होगा, लेकिन गंद इनके आशकार होगा। नहीं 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 नहीं, ये इनके अपनी जमात में था। आपको मैंने बताया है यार, मैंने आपको नहीं बताया। जमात का तो है, लेकिन मतलब शेर जो ये नज़म आपने बताई ना, ये नज़म इन्होंने अपने लिए नहीं लिखी होगी, मुसलमानों के लिए लिखी। नहीं नहीं, आप खामखा उन बेचारों की टांगे यहाँ नहीं, उन्होंने अपनी जमात को लिखा है, जिसके बारे में लिखा है उन्होंने मुसलमानों के मुतल्लिक नहीं लिखा कि ये मेरी बैच में आने, उनकी बैच में आने वाले मुसलमान नहीं थे। बयान दीजिए, उनके मुतल्लिक लिखा। आप मुसीबत है ना, कुछ बातें आप अपनी तरफ से खींच जाती हैं, ये बात गलत है। ये नहीं, अपनी मुझे पता नहीं है, मुझे इस शेर के बारे में पता नहीं है, मैंने समझा कि वो ऐसी बहुत सी है ना, जैसे वो है कि दुश्मन को जुल्म की बर्छी से, मेरे पास जहाँ दुर्रे ज़मीन पड़ी है वो इन्होंने अपनी जमात को पैगाम भेजा। अच्छा, तो फिर तो बड़ी खुली बात की हुई है उन्होंने कि भाई आपका गन जब सामने आएगा, अब आ गया तो अब मान ले कि वो सच लिखा था उन्होंने। नहीं नहीं, ये इनकी अपनी जमात की हालत है। मुसीबत है हमने अपनी कम इल्मी की वजह से मुसलमानों, दूसरे वो हमारे भाई हैं, लेकिन उनको ये कह दिया कि ये तो तुम्हारे वास्ते लिखा। नो, उनके लिए नहीं है, इन्होंने उनके लिए लिखा जो इनकी बैत, जो इनकी बैत में आए हैं, दूसरे मुसलमान इनकी बैत में नहीं है। तो आप उनको ना डिपेंड करें प्लीज, हमारा जो है अंदर का मामला है। ये हमारे करतूत नहीं, ये हमारे करतूत पाए आ रहे हैं, ये हमारे करतूत पाए आ रहे हैं। जी, मुझे यही आया था कि जो इस तरह के शेर है वो जी दुश्मनों के लिए लिखे, मुखालिफिन के लिए लिखे,
नहीं गलत बात है, मैं आपको दोरे जमीन में अगली दफा मैं सामने आपको खोल के दिखा दूंगा। जी, नहीं ठीक है, आप कह रहे हैं तो बिल्कुल ये ऐसे ही झूठा होगा। प्रोपेगेंडा, उन्होंने खुद साफ लिखा है कि मेरी बैत में आने वाले ये सारे खुश्क लकड़ियां हैं ज्यादातर, तो उससे क्या मतलब है, वो मुसलमानों की बात कर रहे हैं, हरगिज नहीं। अच्छा, हाँ बहुत अच्छी जी बात ये तो आपने बताई, बिल्कुल। जी। असल में मुझे नहीं इसके बारे में इतना नॉलेज है, मैंने हाँ, समझा कि तो शायद बेहतर है ना मुखालिफिन। फिर वो हाँ जरा तहकीक कर दिया करें, ताकि क्योंकि ये फिर दूसरे मुसलमान उससे फायदा उठाते हैं। चलें, ठीक है यही मलिक तो साहब वजह आप। है यही तो वजह है कि ये ज़िया रसूल जिन्होंने कहा कि ये मलक साहब जो है ये आसमान से गिरे हैं, खजूर में अटक गए हैं, भाई आज तक ये मुझे खजूर से क्यों नहीं नीचे उतार देते सकते। आप उतरते खजूर नहीं है शायद। 100 फुट की खजूर है, वो दुनिया में इस्लाम क्या फैलाएंगे, मुझे तो पहले खजूर से नीचे उतारे, मैं वहां अटका हुआ हूँ। अब ये उलमा का हाल है, मैं आपके बता दूं। नहीं, हम तो अभी इनके अखलाकियात पे बात करते हैं, उसके बाद उलमा की हाँ तरफ भी बस आएंगे इतना। इंशाल्लाह। तो हाँ लेकिन बात यह है कि आप जो भी बंदा अब खजूर से उतरना चाहेगा उसको उतार लेंगे, जो बंदा जैसे आप अहमदिया नहीं निकलना चाहते इस खजूर, ये भी तो इस्लाम से जाके खजूर में अटक गए, तो जाके ये ना अटके होते। अभी देखें इन अहमदी को निकालने के लिए हम तो निकालना चाहते हैं, वो उतरना ही नहीं चाहते नीचे, तो हम कैसे उनको निकालें। तो जी बहरहाल हम इंशाल्लाह दोबारा इस मौजू पे कल प्रोग्राम करेंगे, कोशिश करेंगे कि इसी टाइम से करें ताकि आमिर मुनीर साहब भी ज्वाइन कर सकें, क्योंकि वहाँ पाकिस्तान में काफी लेट हो जाता है 12 बजे रात के। जी तो इंशाल्लाह ताला कल दोबारा हाजिर होंगे आप सबके सामने, और आप सबसे दुआ की दरख्वास्त है, और एक दफा फिर सोचने और समझने की भी दरख्वास्त है, प्लीज सोचें। और मलक साहब आपको जो बता रहे हैं इनके तजर्बे से फायदा उठाएं, आपको बार बार ये बातें नहीं मिलेंगी, हर कोई आपको इतनी वाजे और साफ दलीलों से और अब्दुल मनान साहब के मुंह से सुनी हुई बातें, जो उन्होंने इनसे रिक्वेस्ट की थी कि आप बताना, वो बता रहे हैं। तो आप रेम करें, कुछ सुने समझे, और कोशिश करें कि इनकी किताबें भी पढ़ें, ताकि आप लोगों को भी कुछ फायदा हासिल हो, और अपनी औलादों को इस कल्ट में फंसा के ना मर जाएं कि कल को औलाद आपकी रोए और आपको वापस आके इसको ठीक करने का मौका ना मिले। जिंदगी बार बार नहीं मिलती, और आज आपके पास टाइम है कि आप तहकीक कर लें। जज़ाकल्लाह मलिक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। अमर मुनीर भाई आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको खुश रखे। प्रोग्राम में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। कल इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। इसके साथ ही हमारा प्रोग्राम खत्म होता है। अल्लाह हाफिज, फी अमानिल्लाह।